बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है आते जाते मौसम और इसकी राइटर है निगहत अब्दुल्ला। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। वस्त अप्रैल में मौसम इंतहाई खुशगवार था। छोटी जगहों पर जहाँ शहरों जैसी सहूलियात नहीं होती वहाँ कुदरत खूब रंग जमाती है। आलूदगी से पाक शफाफ आसमान और सोना उगलती ज़मीन, लेकिन फिल वक्त उसे कोई चीज़ अपनी तरफ मुतवज्जा नहीं कर पा रही थी। उसका जहन आगे की सोच रहा था कि उसके साथ क्या होने वाला है। जिस मकसद से वो यहाँ आई है, आया इसमें कामयाब होगी या नहीं। इसी सोच में गुम वो बहुत तेज़ तेज़ चल रही थी और गो कि वो पहली बार यहाँ आई थी, लेकिन माँ ने जिस तरह उसे रास्ता समझाया था वो उसे अजबर हो चुका था। जब भी किसी से पूछे बगैर वो मतलूबा घर तक पहुँच गई और पहले बाहर से घर का जायज़ा लिया, फिर दरवाजे पर दस्तक दी तो अंदर से नहीफ सी आवाज़ आई। कौन है? उसने कुछ कहने की बजाय दरवाज़ा पर दोबारा दस्तक दी तो वही आवाज़ अच्छा अच्छा की गर्दान करती दरवाजे तक गई और फिर दरवाज़ा खुल गया। जी मुझे रहमत इलाही साहब से मिलना है, उसने बूढ़े शख्स को सरतपा देखते हुए कहा। मैं ही हूँ रहमत इलाही, क्या काम है? रहमत इलाही के अंदाज में उकताहट उसके लिए नहीं बल्कि अपनी ज़िंदगी से थी, लेकिन वो कहाँ समझ सकती थी। जी वो मैं बहुत दूर से आई हूँ। अगर आप, उसने जिस अंदाज से कहा और जिस तरह उनके पीछे अंदर देखने की कोशिश की, इससे वो समझकर फ़ौरन बोली हाँ हाँ आओ अंदर आओ। शुक्रिया। वह अंदर दाखिल होकर रुक गई। सामने कुशादा सेहन था। दाएं हाथ पर बरामदा और दो कमरे। रहमत इलाही कमर पर हाथ रखे बरामदे तक पहुंच गए थे। वो चौंक कर तेज़ कदमों से उनके साथ कमरे में दाखिल हुई तो चारपाई पे बैठी बूढ़ी खातून पूछने लगी कौन आया है? ये लड़की। रहमत इलाही ने ना सिर्फ उसकी तरफ इशारा किया बल्कि सवालिया नज़रों से भी देखने लगे। तब उसने पहले बूढ़ी औरत को सलाम किया, फिर उन्हीं के पास बैठकर अपने बारे में बताने लगी। मेरा नाम सामिया है, सामिया हारून अहमद। मैं डॉक्टर हूँ यहाँ अस्पताल में। मैंने अप्लाई किया था और मुझे जॉब मिल गई, लेकिन रिहाइश का मसला है और मैं इस सिलसिले में आपके पास आई हूँ। रिहाइश के सिलसिले में? रहमत इलाही हैरान हुए। किसने भेजा है तुम्हें हमारे पास? जी ख़ास तौर पर आपके पास तो किसी ने नहीं भेजा। डॉक्टर इब्राहिम ने बस इतना कहा था कि मैं इन घरों में से मालूम कर लूँ, शायद कहीं एक कमरा किराए पर मिल जाए। वो सारी बातें पहले से सोच चुकी थी, इसलिए रवानी से बोल रही थी। मैंने एक दो जगह से और भी मालूम किया है, लेकिन वहाँ घर के अफराद ज़्यादा है। मेरा मतलब है मैं अकेली लड़की उनके दरमियान नहीं रह सकती। अगर आप मेहरबानी करें तो। रहमत इलाही और उनकी बेगम एक दूसरे को देखने लगे। बोले कुछ नहीं, मैं आपको बिल्कुल परेशान नहीं करूँगी, आपकी खिदमत भी करूँगी बेटियों की तरह। वैसे आप तो मेरे नाना नानी जैसे हैं। वो लजाजत से गोया उनकी मिन्नत करने लगी। वो तो ठीक है, पर रहमत इलाही सोच में पड़ गई तो वो उनकी बेगम के गले में बाजू डालकर बोली प्लीज़ अम्मा जी मेरी मदद करें, मुझे बड़ी मुश्किल से यहाँ जॉब मिली है। अगर रहने को जगह ना मिली तो मुझे वापस जाना पड़ेगा। कहाँ से आई हो? अम्मा जी ने पूछा तो वो अंदर ही अंदर खाइफ होकर बोली कराची से। इतना बड़ा शहर छोड़कर यहाँ? रहमत इलाही हैरत से उसे देखने लगे। जी हाँ, ये मेरा सिर्फ शौक ही नहीं मकसद हयात समझ लें। मैं सचमुच इंसानियत की खिदमत करना चाहती हूँ। मुझे यही लगा मेरी ज़रूरत बड़े शहर से ज़्यादा यहाँ हो सकती है, और वाकई यहाँ मेरी ज़रूरत है क्योंकि यहाँ कोई लेडी डॉक्टर नहीं है। क्या करती हैं यहाँ की औरतें? कहाँ जाती हैं? वो बोलते हुए कदरे पुरजोश हो गई थी। पता नहीं, हमें तो शाहजहाँ शहर से दवाइयाँ ला देता है। शाहजहाँ मेरा नवासा है, अम्मा जी ने बताया। अच्छा, वो भी डॉक्टर है क्या? उसने महज उनके दिलचस्पी की खातिर पूछा। नहीं नहीं, वो तो उधर शुगर मिल में होता है। अच्छा, बड़ा अफसर लगा हुआ है, शहर आना जाना रहता है उसका। अम्मा जी अपने नवासे की बुराइयां बयान करने लगी। वो खामोशी से सुनती रही। फिर रहमत इलाही कहने लगे हम तुम्हें रख तो लें, पर सोच लो कभी कभी हमारे बच्चे और उनके बच्चे भी आ जाते हैं। शाहजहां तो हर दूसरे दिन चक्कर लगाता है, कहीं तुम्हें परेशानी ना हो। नहीं, मुझे कोई परेशानी नहीं होगी। वैसे भी मेरा ज़्यादा वक्त अस्पताल में गुजरेगा। वो उन्हें आमादा देखकर खुश हो गई। ठीक है, फिर वो दूसरा कमरा खाली तो नहीं है? एक चारपाई और थोड़ा सा सामान पड़ा है, वो पड़ा रहेगा। कोई बात नहीं, मुझे कौन सा अपना सामान भरना है। मेरे पास सिर्फ एक बैग है, आप इजाज़त दें तो मैं वो ले आती हूँ। तुम्हारी मर्ज़ी, अभी ले आओ या जब चाहे। रहमत इलाही की इजाज़त मिलते ही वो उसी वक्त अपना बैग लाने चल पड़ी। उसने अपना बैग एक तरफ रख दिया, फिर लाइट ऑन करके कमरे का जायज़ा लेने लगी। दाएं तरफ दीवार के साथ रंगीन पाया वाली चारपाई जिस पर खेस भी बिछा था। सहराने की तरफ खिड़की थी जिसके शीशे बदरंग हो रहे थे। फिर बाएं दीवार के साथ बड़ा सा लकड़ी का संदूक और उसके साथ पुराने ज़माने की सिंगार मेज़, जिसे देखकर वो बेसाख्ता हंसी, पर करीब जाकर उसका तफसीली जायज़ा लेने लगी। चार पहियों पर खड़ी कदरे ऊंची मेज़ पर आईना झूल रहा था। आगे की तरफ एक दराज था जिसमें लकड़ी लकड़ी की कंघी, सुरमैदानी और मसवाक रखी थी। इससे पहले
जब वो दूसरे कमरे में बैठी थी तो वहाँ भी सिर्फ 2 चारपाइयाँ और एक कोने में 3-4 संदूक एक दूसरे के ऊपर रखे थे। गोया अहले खाना को फालतू सामान इकट्ठे करने का कोई शौक़ नहीं। ये बात उसे अच्छी लगी। बहरहाल पहला मरहला बखूबी तय हो जाने पर उसने शुक्र अदा किया। फिर बैग में से सेल फ़ोन निकाल कर ममा का नंबर मिलाया। अस्सलामुअलैकुम ममा, मुझे पता था आप इंतज़ार कर रही होंगी। जी मैं खैरियत से और सही जगह पहुंच गई हूँ। नहीं कोई मुश्किल नहीं हुई। जी दोनों ठीक हैं, बस बूढ़े हो गए हैं। फिर चंद लम्हों दूसरी तरफ की बात सुनने के बाद उसने सेल ऑफ कर दिया। ममा के आंसुओं ने उसे बेचैन कर दिया था। कितना कहा था उसने, वादा भी लिया था कि वो रोएंगी नहीं, और फिर भी वो रो रही थी। वो दिल पर उनके आंसुओं का बोझ लिए कमरे से निकल आई। रहमत अली बरामदे में बैठे थे। वो बिला इरादा उनके करीब रुक गई। कुछ चाहिए? रहमत इलाही ने उसे देखकर पूछा। जी जी नहीं, वो अम्मा जी कहाँ हैं? वो अर्ची खाने में। उन्होंने बताने के साथ किचन की तरफ इशारा भी किया तो वो इधर ही आ गई और अम्मा जी को आटा गूंदते देखकर बोली, ये आप क्यों कर रही हैं? मुझसे कहती। अम्मा जी हाथ रोक कर उसे देखने लगी। बस आप छोड़ दें, अब मैं आ गई हूँ तो सारे काम मैं ही करूँगी। उसने बैठकर उनके आगे से आटे का तसला खींच लिया। तुम क्यों करोगी? फिर तुम्हें तो अस्पताल भी जाना होगा। मैं क्या तुम्हारे इंतज़ार में बैठी रहूँगी? ना बेटी, तुम बस अपना काम करो। अम्मा जी ने तसला वापस लेना चाहा लेकिन उसने पीछे कर लिया। मेरा काम और आपका काम अलग नहीं है, मैं यहाँ पेइंग गेस्ट हूँ। क्या हो? अम्मा जी की नासमझी पर वो बेसाख्ता मुस्कुराई। फिर कहने लगी, मेरा मतलब है मैं आपके बच्चों की तरह हूँ ना, और ये अच्छा तो नहीं लगता कि आप खाना पकाएं और मैं आराम से बैठी रहूँ। चलिए आप अंदर जाएं। उसने ज़बरदस्ती उन्हें उठा दिया। फिर जल्दी जल्दी आटा गूंद कर रोटी बनाई। दोपहर का सालन गर्म किया और ट्रे में रख कर अंदर लिए। खुद उसे भी भूख लग रही थी, इसीलिए कोई तकल्लुफ़ नहीं किया। फिर खाने के बाद चाय बना कर ले आई। तब रहमत इलाही कहने लगे, अगर तुमने इस तरह जन्नत बीबी को बिठा दिया तो ये तो नाकारा हो जाएगी। फिर जब तुम चली जाओगी तो कौन देखेगा इसे? मैं कहाँ जाऊँगी? मेरा मतलब है मैं कहीं नहीं जाऊँगी, और अगर कहीं जाना हुआ भी तो आप दोनों को साथ ले जाऊँगी। उसकी बात पर रहमत इलाही हंसने लगे। तभी बरामदे से कोई पुकार रहा था, नाना जी। हाँ शाहजहाँ, आओ आओ। रहमत इलाही ऊंची आवाज़ में बोले। अम्मा जी उधर मुतवज्जा हो गई थी। उसने संभल कर दुपट्टा ठीक किया और बज़ाहिर अपनी तवज्जो चाय के कप पर मरकूज़ कर दी। अस्सलामुअलैकुम। शाहजहाँ ने एक कदम चौखट से अंदर रखकर सलाम किया और गालबन दूसरा कदम उसे देखकर चौखट से बाहर ही रोक गया। खुश रहो मियाँ, अल्लाह बहुत खुशियाँ दिखाए। आ जाओ, पर्दा नहीं है। रहमत इलाही ने दुआ देने के साथ कहा तो वो पुरसोच अंदाज में रुक रुक कर कदम उठाता आकर माँ जी के पास बैठ गया। ये डॉक्टर है। रहमत इलाही ने उसके तारुफ में भी इसी कदर कहा था कि वो परेशान हो गया। खैरियत नाना जी, आप? नानी अम्मा आप तो ठीक हैं? ठीक हैं बेट बाबा, हम दोनों ठीक हैं। रहमत इलाही हंस कर बोले। फिर ये डॉक्टर? शाहजहाँ ने उसकी तरफ देखा और उसी पल उसकी नज़रें उठीं, लेकिन ठहर नहीं सकी। ये हमारी मेहमान है, इधर अस्पताल में काम करेगी और रहेगी हमारे पास। रहमत इलाही ने कहा। वो अक्खर लहजे में बोला, क्यों? आपके पास क्यों रहेगी? क्योंकि मुझे ऐसी ही पनाहगाह की ज़रूरत है। वो बोल पड़ी। इससे आपका क्या मतलब है? वो इससे मुखातिब होकर भी उसका लहजा नहीं बदला। वो परेशान हो गई, कहीं फ़ौरन देश निकाला न मिल जाए। फिर संभल कर बोली, मतलब मैं अकेली लड़की ऐसी फैमिली में नहीं रह सकती जहाँ ज़्यादा अफराद हों, जबकि यहाँ अम्मा जी और बाबा जी के साथ मुझे कोई मसला नहीं। हमें तो होगा, अब बराह मेहरबानी अपना इंतज़ाम कहीं और करें। पता नहीं उसके अंदर अंदर लिहाज मुरवत था ही नहीं या लिहाज मुरवत के हाथों सताया हुआ था। उसने बेबसी से रहमत इलाही की तरफ देखा तो वो कहने लगे, ना शाहजहाँ, ऐसे नहीं कहते, दूसरे की मजबूरी समझनी चाहिए। कोई मजबूर नहीं है ये, उसने कहा तो वो एक दम से उठकर अपने कमरे में आ गई, क्योंकि अपनी ज़ात के लिए वो दो अपनों को आपस में उलझते नहीं देख सकती थी। एक तो गिल्टी फील करती, दूसरे उसकी पोजीशन में ऑकवर्ड हो जाती। लेकिन हर दर्जा मुतवहश के जाने क्या फ़ैसला होता है। तकरीबन 15 मिनट परेशानी के आलम में टहलती रही। फिर जब शाहजहां को जाते देखा तो बेख्तियार कमरे से निकली, लेकिन फिर वापस पलट कर चारपाई पे बैठ गई। कुछ ही देर में रहमत इलाही खंकारते हुए आ गई। बेटी शाहजहां की बातों का बुरा मत मानना, वो ऐसे ही गुस्से का ज़रा तेज़ है, लेकिन दिल का बुरा नहीं। बहुत हमदर्द और बहुत मोहब्बत करता है हमसे। जी, और शायद इसीलिए मुझे यहाँ से निकालना चाहते हैं वो। नहीं नहीं, कोई नहीं निकाल रहा तुम्हें, उन्होंने फ़ौरन कहा तो वो खुश हो गई। सच? मैं यहाँ रह सकती हूँ? हाँ। थैंक यू सो मच, आप बहुत अच्छे हैं। उसने बेख्तियार उनका बाजू थाम लिया तो वो उसका सर थपकते हुए मुस्कुरा दिए। उसने चंद दिनों में ही इस बुरे जोड़े को अपना गर्विता बना लिया था और इसमें उसे ज़्यादा तरद्दुद नहीं करना पड़ा। अपनी हमेशा वाली रूटीन के मुताबिक फजर में ही उठ जाती, नमाज़ पढ़ती, फिर नाश्ता तैयार करके उनके साथ नाश्ता करती। इसके बाद अम्मा जी के मना करने के बावजूद उनके कमरे की सफाई, फिर दोपहर के लिए सालन तैयार करके 10 बजे अस्पताल चली जाती, जहाँ से उसकी वापसी 4 बजे होती। 2 घंटे आराम करती, कभी नींद आ जाती कभी नहीं।
پھر رات تک کھانے کی تیاری کے ساتھ وہ رحمت الہی اور اماں جی کے ساتھ مصروف رہتی، ان کے چھوٹے موٹے کام کر کے خوش ہوتی اور ان کی باتیں شوق سے سنتی تھی۔ رحمت الہی اور اماں جی کو اور کیا چاہیے تھا؟ بڑھاپے میں اللہ نے آرام پہنچانے کا وسیلہ پیدا کر دیا تھا۔ اپنی اولادوں سے تو فارغ ہو چکے تھے۔ نواسیوں میں ایک صرف شاہ جہان باقاعدگی سے آتا تھا، باقی سب اپنی مرضی کے مالک تھے۔ کبھی ایسی محبت جاگتی کہ ہفتہ 2 ہفتہ آن رہتے، کبھی مہینوں خبر نہیں لیتے تھے۔ وہ بہرحال سب کو محبت سے یاد کرتے تھے۔ اس وقت شام کی چائے پیتے ہوئے وہ دونوں اپنی نواسی ہینا کو یاد کر رہے تھے۔ وہ بہت دنوں سے نہیں آئی تھی۔ وہ کچھ دیر ان کی گفتگو سنتی رہی، پھر پوچھنے لگی، اماں جی آپ کے کتنے بچے ہیں؟ اماں جی خود بتانے کے بجائے رحمت الہی کی طرف دیکھنے لگی تو انہوں نے پہلے چائے کا آخری گھونٹ لے کر کپ خالی کیا، پھر بولے، 3، ایک بیٹا 2 بیٹیاں۔ بس میرا مطلب ہے آپ کا بیٹا وہ جدہ میں ہوتا ہے، بہت سالوں سے وہی ہے، ماشاءاللہ سیٹ ہے، آباد ہے، اللہ ہمیشہ خوش اور آباد رکھے اسے۔ رحمت الہی کا لہجہ بیٹے کی محبت اور شفقت سے چور تھا۔ آمین۔ اماں جی کا محبت میں دل بھر آیا۔ وہ آتے نہیں آپ کے پاس؟ قدرے رک کر اس نے کچھ جھجکتے ہوئے پوچھا۔ آتا ہے، ہر سال آتا ہے، اور کبھی نہیں آ سکتا تو ہمیں بلا لیتا ہے۔ پھر تو آپ نے حج بھی کیا ہوگا؟ ہاں، اللہ کا بڑا کرم ہے، بڑا مہربان ہے اللہ۔ آپ ہی دیکھو، اس نے ہم بوڑھا بوڑھی کے لیے تمہیں بھیج دیا ہے۔ رحمت الہی کی بری مسکراہٹ میں تشکر تھا۔ جی اب مجھے بھی یہی لگتا ہے، جیسے میں صرف آپ دونوں کے لیے آئی ہوں۔ وہ ہنس کر بولی، خوش رہو اور اپنے گھر کا بھی بتاؤ، تمہارے ماں باپ اور بہن بھائی؟ جی بس میں اور میری ماما ہے، میرے والد کا انتقال ہو چکا ہے، اس نے بتایا تو اماں جی افسوس کے ساتھ کہنے لگی، اوہو بڑا افسوس ہوا، پھر تم ماں کو اکیلا چھوڑ کر یہاں کیوں آ گئی؟ اپنی ماں کے ساتھ رہنا تھا۔ اصل میں میری ماں کی بھی یہی خواہش ہے کہ میں ایسی جگہ کام کروں جہاں میری ضرورت ہو، اور آپ کو پتہ ہے شہر میں تو ڈاکٹروں کی کمی نہیں ہے۔ پھر تم ماں کو بھی یہی بلا لو، رحمت الہی نے کہا۔ کاش یہ جلدی ممکن ہو، اس نے سوچا، پھر یوں ہی اس بات میں سر ہلا دیا۔ اگلے دن مقررہ وقت پر ہسپتال پہنچی تو اپنے روم میں پہلے سے موجود شاہ جہاں کو دیکھ کر وہ نہ صرف ٹھٹکی بلکہ اس کا دل بھی بڑی زور سے دھڑکا۔ وہ مشکل سلام کر سکی۔ شاہ جہاں نے سر کے اشارے سے جواب دیا، پھر دونوں بازو سینے پر لپیٹ کر جانچتی نظریں اس پر جما دی۔ کیسے آنا ہوا؟ وہ بری طرح خائف ہوگی، آپ کو دیکھنے آیا تھا۔ آئی مین آپ واقعی ڈاکٹر ہیں یا؟ اس کا لہجہ نارمل لیکن نظروں میں حد درجہ چبھن تھی، اور وہ کوئی بزدل لڑکی نہیں تھی۔ منہ توڑ جواب دے سکتی تھی، یہ بھی کہہ سکتی تھی کہ تم ہوتے کون ہو میری انکوائری کرنے والے، لیکن اس کے بعد وہ جس مقصد سے یہاں آئی تھی اس میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی تھی، کیونکہ وہ رحمت الہی کا نواسہ تھا۔ وہ اسے اس قصبے سے نکالنے پر قادر نہیں تھا، لیکن اپنے نانا کے گھر سے ضرور نکال دیتا۔ اس لیے وہ تحمل سے دامن تھام کر بولی، ہو گئی آپ کی تسلی؟ وہ ہونٹ بھینچ کر چند لمحے اسی طرح کھڑا رہا، پھر ہاں یا نہ میں جواب کے بجائے کہنے لگا، آپ یہ اچھی طرح سمجھ لیں، میں اپنے نانا نانی سے بہت محبت کرتا ہوں، کچھ بھی کر سکتا ہوں ان کے لیے۔ اگر آپ کی ذات سے انہیں کوئی نقصان پہنچا تو میں آپ پر زندگی تنگ کر دوں گا، انڈرسٹینڈ؟ آخر میں اس نے وارننگ کے سے انداز میں شہادت کی انگلی اٹھائی، پھر مضبوط قدموں سے باہر نکل گیا تو بے اختیار اس کا ہاتھ اپنے دل پر چلا گیا۔ میرے خدا! اس نے گہری سانس کھینچی، پھر اپنے پیچھے چیئر کا یقین کر کے ڈہ گئی۔ چھٹی کا دن تھا۔ رحمت الہی ناشتے کے بعد اپنی چھوٹی بیٹی کے ہاں چلے گئی۔ وہ دوپہر تک اپنے کپڑوں کی دھلائی، پھر استری اور کھانا پکانے میں لگی رہی۔ پھر جب ہر طرف سے فراغت مل گئی تب اماں جی کے پاس آ کے بیٹھ گئی۔ اماں جی ابھی میری ماما کا فون آیا تھا، آپ کو سلام کہہ رہی تھی۔ وعلیکم السلام، ٹھیک ہے تمہاری ماں؟ جی بس میرے لیے اداس ہو رہی تھی، اس نے بظاہر ہنس کر کہا۔ ماں جو ہوئی، تم بھی تو اسے اکیلا چھوڑا ہی ہو، بیچاری پریشان ہوتی ہوگی، یہ فکر بھی ہوتی ہوگی کہ پتہ نہیں تم کیسے اور کن لوگوں میں رہ رہی ہو۔ اماں جی بولتے ہوئے جانے کس خیال میں گم اور آزردہ ہو گئی تھی۔ نہیں اماں جی، میں نے انہیں پورا یقین اور اطمینان دلایا ہے کہ مجھے بالکل اپنے گھر جیسا مل گیا ہے گھر۔ اگر انہیں اطمینان نہ ہوتا تو وہ فوراً مجھے واپس بلوا لیتی۔ وہ کہتے ہوئے اٹھ کر اماں جی کی چارپائی پر ان کے قریب آ بیٹھی، پھر ان کے گلے میں باہیں ڈال کر بولی، اب تو میں آپ سے دور بھی نہیں جا سکتی۔ اماں جی اس کا چہرہ دیکھنے لگی، پھر بے اختیار اس کا چہرہ ہاتھوں میں لے کر محبت سے بولی، میں تمہیں جانے بھی نہیں دوں گی۔ سچ اماں جی، اگر میری ماما آپ کی مجھ سے یہ محبت دیکھ لیں تو ہمیشہ کے لیے میری فکر سے آزاد ہو جائیں گی۔ وہ کھلکھلا کر اماں جی کے گلے لگ گئی تو اسے محسوس ہوا کہ اس کے گرد اماں جی کے بازو کب کپانے لگے تھے۔ آہستگی سے الگ ہوئی اور ان کی آنکھوں میں آنسو تیرتے دیکھ کر بے چین ہو گئی۔ کیا ہوا اماں جی؟ کچھ نہیں، بس ایسے ہی کبھی کبھی دل بھر آتا ہے۔ اماں جی کا لہجہ دکھ سے بوجھل تھا۔ ایسے ہی نہیں اماں جی، مجھے لگتا ہے آپ کو اپنی بیٹی یاد آ گئی ہے، اس نے بظاہر لاڈ کے انداز میں کہا۔ بیٹی؟ ایک پل کو اماں جی کے چہرے پر خوف لہرایا، پھر دوپٹے کے پلو سے آنسو صاف کرتے بولی، ہاں شاید آتی بھی تو نہیں ہے، اتنے دن ہو جاتے ہیں۔ صبح شاہ نواز کے ابا سے کہا تھا میں نے کہ مجھے بھی ساتھ لے چلیں، پر نہیں مانے، اکیلے ہی چلے گئے۔
चलें आप रोए तो ना। उसने बच्चों की तरह उन्हें पिचकारा, फिर उठते हुए बोली, मैं आपके लिए जूस बना कर लाती हूँ, अभी रहने दो, मैं असर पढ़ लूँ, वक्त निकला जा रहा है। अम्मा जी पाँव नीचे लटका कर स्लीपर पहनने लगी। आपके नमाज़ पढ़ने तक मैं बना लूँगी, वो कहते हुए किचन में आ गई। फ्रिज खोलकर देखा, दूध और केले मौजूद थे। उसने जल्दी से शेक बना लिया, अभी गिलास में डाल रही थी कि अम्मा जी के दर्दनाक पुकार पर उसका दिल दहल गया। फ़ौरन गिलास रख कर भागी आई तो देखा अम्मा जी नल के पास औंधी पड़ी थी। हाय अम्मा जी! उसके हाथ पांव फूल गए। रहमत इलाही भी घर पर नहीं थे। वो बड़ी दिक्कतों से उन्हें उठा पाई और सहारा देकर अंदर ला बिठाया, फिर भागकर अपने कमरे से फर्स्ट एड बॉक्स उठा ली और अपने पेशा वराना अंदाज में पहले उन्हें चेक किया, फिर ट्रीटमेंट शुरू किया। वो तो अच्छा हुआ सहन में पक्की ईंटों का फर्श नहीं था। कच्ची ज़मीन के बाइस काफ़ी बचत हो गई थी। अलबत्ता नल के साथ बने चबूतरे से उनकी रान पर चोट लगी थी, काफ़ी बड़ा नील पड़ गया था और कुछ खराशें थीं। कैसे गिर गई? उसने बॉक्स में ट्यूब तलाश करते हुए पूछा। बस वज़ू करके उठ रही थी, पैर फिसल गया। अम्मा जी ने हाय हाय के दरमियान बताया। आप भी बस। उसे ट्यूब मिल गई थी। वो नरम उंगलियों से चोट पर लगाने लगी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। शायद बाबा आ गए। वो रहमत इलाही को बाबा कहने लगी थी। जाओ पहले दरवाज़ा खोलो। वो उजरत में ट्यूब रख कर कमरे से निकली और भाग कर दरवाज़ा खोला तो सामने शाहजहाँ खड़ा था। उसे यकसर नज़रअंदाज करके तेज़ी से अंदर आ गया और कमरे की तरफ बढ़ गया कि उसे रोकना पड़ा। एक्सक्यूज़ मी, अब अभी यहीं रुके? क्यों? शाहजहाँ ने पलट कर नागवारी से उसे देखा। वो असल में अम्मा जी गिर गई हैं। उसने भी इसी कदर कहा था कि वो परेशानी से पूछने लगा। कब? कैसे? ज़्यादा? नहीं, अल्लाह का शुक्र है, ज़्यादा कुछ नहीं हुआ। टांग पर चोट लगी है, मैं दवा लगा रही हूँ। वो भी उसकी बात काट कर कहते हुए तेज़ी से अंदर आ गई। अम्मा जी की आंखें बंद थी और चेहरे पर तकलीफ के आसार बहुत वाज़ेह। उसने दोबारा अपना काम शुरू किया तो वो आंखें खोलकर पूछने लगी, कौन आया? शाहजहाँ। हाय, अंदर तो नहीं आ गया? अब अम्मा जी को अपनी नंगी टांग छुपाने की फिक्र लाहक हुई। नहीं अम्मा जी, आप हिले नहीं। उसने टोका, फिर क्रीम लगाकर बाकी जिस्म चेकअप किया। इसके बाद उन्हें चादर उड़ाकर पूछने लगी, ज़्यादा दर्द तो नहीं हो रहा? हो तो रहा है और मुझे लगता है रात में ज़्यादा हो जाएगा। इसके लिए मैं आपको टेबलेट दे दूंगी। और हाँ, मैं शाहजहाँ को भेज रही हूँ, उठने की कोशिश मत कीजिएगा। उन्हें ताकीद करती कमरे से निकली तो सामने शाहजहाँ बेचैनी से टहल रहा था। उसे देखकर रुक गया। आप चले जाएं अंदर, वो कहकर किचन में आ गई। स्लैब पर मिल्क शेक वैसे ही रखा था, लेकिन अब अम्मा जी के लिए सूदमंद नहीं था। उसने जग में डालकर फ्रिज में रख दिया, फिर चाय बनाकर अंदर ले आई और कप शाहजहाँ की तरफ बढ़ाया तो गालबन उसने बेदहानी में थामा था। जब ही फिर चौंक कर उसे देखने लगा, वो फ़ौरन अम्मा जी की तरफ मुतवज्जा होगी। अम्मा जी, कुछ दवाएं बाहर से आएंगी, आप लिख दें, मैं ला देता हूँ, वो फ़ौरन बोला था। इसने पहले कागज़ कलम की तलाश में नज़रें दौड़ाईं, फिर कमरे से निकल गई। वो जी जान से अम्मा जी की खिदमत में लगी थी। इस वक्त जैतून के तेल से उनकी कमर और टांगों को मालिश कर रही थी कि अचानक अम्मा जी ने उसका हाथ पकड़ लिया और अपनी आंखों के सामने करके जाने कैसे कहाँ खो गई, जबकि उनकी उंगलियां धीरे धीरे उसकी उंगलियों को दबा रही थी। वो कुछ देर उन्हें देखती रही, फिर पूछने लगी, क्या हुआ अम्मा जी? है? अम्मा जी ने उसे देखा ज़रूर, लेकिन ध्यान अभी भी कहीं और था। क्या हो जाता है अम्मा जी आपको? क्या फिर आपको अपनी बेटी याद आ गई है? उसने बहुत नरमी से टोकते हुए पूछा। हाँ। अम्मा जी इस खोए हुए अंदाज में गोया हुई। उसके हाथ भी ऐसे ही थे, ऐसे ही नरम नरम उंगलियां। कभी मेरे सर में तेल डालती तो उसकी नरम उंगलियों से बड़ा सरूर मिलता था, पर थी अपनी मर्जी की मालिक। अब कहाँ है? उसने डूबते दिल के साथ पूछा तो अम्मा जी के सीने में गहरी सांस खारिज हुई, फिर दुख से बोली, मर गई? नहीं। उसके दिल पर घुंसा पड़ा। यह आप क्या कह रही हैं? क्या? क्या कहा है मैंने? अम्मा जी शायद हवासों में नहीं थी। वो आपकी बेटी? उसी वक्त रहमत अली ने उसे पुकारा तो ये मुदाखलत उसे सख्त नागवार गुजरी, लेकिन अब इस मौजू को जारी रखना भी मुमकिन नहीं था। इसलिए उन्हें कुछ देर रुकने का कहकर जल्दी से गीले तौलिए से अम्मा जी का बदन साफ करके दूसरे कपड़े पहनाए, फिर पानी का टब उठाकर कमरे से निकली तो बरामदे में रहमत अली शाहजहाँ के साथ बैठे नजर आए। उसका अपना हुलिया इस वक्त अजीबोगरीब हो रहा था। शलवार के पांचे ऊपर चढ़े हुए, दुपट्टा नदारत, बाल आधे कैचर में, बाकी बदहाल। मजीद सितम शाहजहाँ का रुख हुस्न था। वो बराह रास्त उसकी नज़रों में आकर ऐसी कंफ्यूज हुई कि बाथरूम जाने की बजाय किचन में घुस गई और तब तक वहीं खड़ी रही जब तक वो रहमत इलाही के साथ उठकर अंदर नहीं चला गया। फिर कितने बहुत सारे दिन गुजर गए। अम्मा जी बिल्कुल भली चंगी होकर चंदेल फिरने लगी। वो और रहमत इलाही दोनों उसे और उसकी माँ को भी दुआएं देते थे, जिससे वो जितनी खुश होती इतनी ही बेचैन। उसका दिल चाहता उसी वक्त जाकर मामा को ले आए, लेकिन फ़ौरन ही इस ख्याल से खाइफ हो जाती कि कहीं अब तक की मेहनत पर पानी ना फिर जाए। तब वो दिल महसूस कर रह जाती। बहरहाल इतना तो वो जान गई थी कि अम्मा जी के अंदर बेटी का दुख है, जिसका वो खुलकर इजहार नहीं कर सकती। अब पता नहीं वो खुद ही इस बात से गुरेज करती थी या किसी का खौफ था, ये वो नहीं समझ पाई। इस वक्त हस्पताल में मरीजों से फारिग होकर वो बैठी इसी नहज पर सोच रही थी।
جب اس کی نظریں کھڑکی سے باہر بھٹکتے ہوئے کوریڈور سے آگے کھڑے شاہ جہاں پر جا ٹھہری، اس کے ساتھ کوئی اور بھی تھا اور وہ اس سے باتوں میں مصروف تھا، لیکن اس کی نظریں صرف اسی کی حرکات نہ صرف دیکھ رہی تھیں بلکہ دل پر محسوس ہو رہی تھی۔ بولتے ہوئے اس کی ابروؤں کا کبھی اٹھنا کبھی سمٹنا، پھر مقابل کی بات سنتے ہوئے آنکھوں کا ایک جہاں ٹھہر جانا، اس کے چہرے پر ملامت کے ساتھ بردباری تھی اور گو کہ وہ یک ٹک اسے ہی دیکھے جا رہی تھی، پھر بھی اسے پتہ نہیں چلا کہ وہ کب کس سمت نکل گیا تھا۔ کتنی دیر بعد وہ اپنے آپ چونکی اور فوراً اٹھ کر کھڑکی سے باہر ادھر ادھر دیکھا، لیکن وہ دور دور تک کہیں نہیں تھا۔ اسے لگا جیسے اس سارے منظر کی طرح اس کا دل بھی خالی ہو گیا ہو۔ سست روی سے پلٹی اور اپنا اوورال اٹھا کر باہر نکل۔ جب وہ گھر میں داخل ہوئی تو روزانہ جیسی خاموشی نہیں تھی۔ اماں جی کے کمرے سے ملی جلی آوازیں باہر تک سنائی دے رہی تھیں۔ وہ کچھ دیر شش و پنج میں کھڑی رہی کہ آیا اماں جی کے کمرے میں جائے یا نہیں، کیونکہ پہلے وہ انہیں سلام کر کے پھر اپنے کمرے میں جاتی تھی۔ ابھی پتہ نہیں ان کے پاس کون کون تھا، اس لیے وہ جانے میں جھجک رہی تھی اور ابھی کوئی فیصلہ کر نہیں پائی تھی کہ اماں جی کے کمرے سے ایک لڑکی بڑی اجلت میں نکل کر غالباً کچن کی طرف جانا چاہتی تھی، لیکن اسے دیکھ کر رک گئی اور کچھ اشتیاق سے بولی، تو آپ ہے ڈاکٹر سامیہ؟ اس نے مسکرانے پر اکتفا کیا۔ اف، ہم تو جب سے آئے ہیں نانا جی اور نانی اماں صرف آپ کی باتیں بلکہ تعریفیں کیے جا رہی ہیں۔ سچ میں تو جیلس ہو گئی ہوں۔ لڑکی کی آواز کھرکتی ہوئی اور اس میں شوخی بھی تھی۔ یہ ان کی محبت ہے آپ، وہ اس کے نانا جی اور نانی اماں کہنے سے سمجھ تو گئی، پھر بھی اس کا تعارف چاہا تو وہ اٹھلا کر بولی، میں ہنا ہوں، اپنے نانا کی سب سے چہیتی نواسی۔ ہاں، وہ دونوں اکثر تمہاری باتیں کرتے ہیں۔ اور کون کون آیا ہے؟ وہ بہت دقتوں سے اپنا اشتیاق چھپا پا رہی تھی۔ امی، بھائی، آپ اندر آئے نا؟ ہنا اس کا ہاتھ پکڑ کر کمرے میں لے آئی تو اماں جی اسے دیکھ کر اپنی بیٹی سے بولی، لو آ گئی سامیہ۔ یہ میں تو سمجھی تھی اماں جی کوئی بڑی عمر کی ڈاکٹر نہیں ہوگی، یہ تو اپنی ہنا جیسی ہے۔ ہاں، بڑی خدمت گزار بچی ہے، اللہ اس کے نصیب اچھی کرے۔ اماں نے دعا دی، پھر اسے مخاطب کر کے تعارف کروانے لگی، سامیہ یہ میری بیٹی زبیدہ ہے اور یہ اس کے بچے ہنا اور عمیر۔ السلام علیکم۔ وہ سلام کر کے زبیدہ کے قریب آ گئی۔ میں آپ کو ہنا جیسی لگی؟ آپ مجھے اپنی مما جیسی لگ رہی ہیں، بس تھوڑا سا فرق عمر کا ہے۔ میری مما آپ سے کچھ بڑی ہوں گی، جیسے آپ مجھ سے کچھ بڑی ہوں گی۔ ہنا فوراً بولی۔ اس نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا۔ تب اماں جی فکر مندی سے کہنے لگی، تھکی ہوئی آئی ہو بیٹا، جاؤ کچھ دیر آرام کرو۔ جی، وہ سعادت مندی سے دروازے کی طرف بڑھی، پھر بے اختیار پلٹ کر زبیدہ سے پوچھنے لگی، آپ ابھی رہیں گی نا؟ ہاں، آج کی رات تو رکوں گی، کل کا پتہ نہیں کس وقت جانا ہو، زبیدہ نے سرسری انداز میں جواب دیا، جبکہ ہنا کو اس کی بے اختیاری محسوس ہوئی جب ہی اس کے پیچھے اس کے کمرے میں آ گئی۔ لگتا ہے امی سے مل کر آپ کو اپنی امی کی یاد آنے لگی، کہاں ہے وہ؟ ہنا نے لکڑی کے صندوق پر ٹکتے ہوئے پوچھا۔ کراچی۔ وہ مختصر جواب کے ساتھ بات بدل گئی۔ تم پڑھتی ہو؟ ابھی بی اے کے امتحانوں سے فارغ ہوئی ہوں، مزید پڑھنے کا کوئی چانس نہیں ہے، ہنا نے بظاہر لاپرواہی سے کہا، لیکن اس کے لہجے میں ملال صاف محسوس ہوا۔ کیوں، تم پڑھنا نہیں چاہتی یا؟ اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ چھوڑے اس بات کو، یہ بتائیں آپ نے کراچی جیسے شہر، آپ نے پریکٹس کے لیے اتنے بڑے شہر کی نسبت اس چھوٹی سی جگہ کو کیوں منتخب کیا؟ ہنا نے سہولت سے اس کی بات کاٹتے ہوئے پوچھا، بس اسے تم میرا شوق سمجھو، عجیب شوق ہے، افسانوی ہیروئنوں جیسا۔ وہ ہنسی، تبھی شاہ جہان کی پکار سنائی دی۔ وہ اندر آتے ہوئے اسی طرح پکارتا تھا، نانا جی، ارے یہ تو شاہ جہان بھائی ہیں۔ ہنا اٹھ کر بھاگی، جبکہ اس کے دل میں یکلک شہنائیاں سی بجنے لگی تھی۔ اگر کوئی اس وقت اسے دیکھتا تو حیران ہو کر پوچھتا، تمہیں کیا ہوا ہے؟ اس بلا کی گرمی میں تم ٹھنڈی چاندنی میں نہائی لگ رہی ہو۔ خود اسے بھی ایسے ہی لگ رہا تھا۔ احساسات پر نرم نرم پھوار پڑ رہی تھی اور کیسی خواہش تھی، وہ جو جی کی پکار کے ساتھ آتا ہے، نانا جی کی پکار کے ساتھ آتا ہے، تو وہ اس کی پکار بن جائے، سامیہ سامیہ، ہا ہا ہا۔ بڑی خوبصورت ہنسی اس کے ہونٹوں سے پھوٹی تھی، پھر وہ اپنے آپ پر ہنستی چلی گئی۔ ہنا کی امی اور بھائی اگلے دن ہی واپس چلے گئے اور وہ چونکہ امتحانوں سے فارغ ہو چکی تھی، اس لیے اپنے نانا نانی کے پاس رہ گئی۔ اس کی وجہ سے گھر میں کافی رونق ہو گئی تھی۔ گو کہ بی اے کا امتحان دے چکی تھی، لیکن اس کی حرکتیں بالکل بچوں جیسی تھی۔ جیسے ہی باہر سے ٹن ٹن کی آواز آتی، کلفی کے لیے مچل جاتی، کبھی آنگن میں لگے امرود کے پیڑ کی شامت آ جاتی، کبھی بھری دوپہر میں دیوار کے ساتھ چارپائی کھڑی کر کے اس پر چڑھتی اور پڑوسیوں کے پیڑ سے کیریاں توڑ لاتی، اور پیپل کے گھنے پیڑ پر چڑھنا اترنا اس کا محبوب مشغلہ تھا۔ اماں جی اس کے اس مشغلے سے سخت عاجز اور پریشان ہوتی تھی کہ کہیں گر گرا کر ہاتھ پیر نہ توڑ بیٹھے۔ اسے تنبیہ کرتے ہوئے اس خدشے کا اظہار کرتی تو اب بڑے آرام سے کہتی تھی، تو کیا ہوا نانی ماں، ڈاکٹر گھر میں موجود ہے، لیکن میں ہڈی جوڑ ڈاکٹر نہیں ہوں۔ تار پر کپڑے پھیلاتے ہوئے اس نے ہنا کی بات سن کر کہا، پھر بھی ابتدائی طبی امداد تو پہنچا سکتی ہیں۔ ہنا مزے سے شاخ پر جھول رہی تھی، تو تمہیں ضرور ہاتھ پیر تروانے ہیں، میں ہرگز تمہاری کوئی مدد نہیں کروں گی، اس نے کہا اور خالی بالٹی اٹھا کر غسل خانے کی طرف بڑھی تھی کہ ہنا نے چھلانگ لگا دی۔ دھڑام کی آواز پر اس کے ہاتھ سے بالٹی چھوٹی۔ الہی خیر!
वो दिल पर हाथ रखकर जैसे ही पलटी, हिना उसकी परेशान सूरत देखकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। फिर उठकर कपड़े झाड़ते हुए बोली, आप वाकई मेरी मदद नहीं कर सकती, इतना तो दिल है आपका। बात मत करो मुझसे। उसे सचमुच गुस्सा आ गया। सर झटक कर अपने कमरे में आ गई। आप तो नाराज़ हो गई। हिना उसके पीछे भागी। सॉरी, रियली सॉरी, प्लीज़ नाराज़ ना हो, मैं आइंदा ऐसी हरकतें नहीं करूँगी, वादा करो। उसने संजीदा शक्ल बनाते हुए अपना हाथ आगे बढ़ाया तो हिना सर खुजाते हुए बसूरते अंदाज में बोली, आप डॉक्टर नहीं हैं या उस्तानी? दोनों। वो हनूज उसी पोजीशन में थी। फिर तो बड़ी मुश्किल है। अच्छा चले, मैं आपकी बात मानूंगी। अब आप जल्दी से तैयार हो जाइए, बड़ी खाला के घर चलते हैं। हिना ने लाड से कहा तो उसके जहन से यकलक बात निकल गई। बस बड़ी खाला पर ध्यान रह गया। बड़ी खाला? वो सवालिया नज़रों से हिना को देख रही थी। हाँ, मेरी बड़ी खाला। भाई शाहजहां को तो देखा है ना आपने, इनकी अम्मी। हिना की वजाहत पर वो संभल कर बोली, अच्छा अच्छा, लेकिन मैं अभी नहीं जा सकती। क्यों? बस थक गई हूँ, कपड़े वपड़े धोकर अभी कुछ देर आराम करूँगी, तुम बाबा के साथ चली जाओ। वो तो मैं चली जाऊंगी, लेकिन अगर आप भी फिर कभी। वो हिना का गाल थपक कर ज़बरदस्ती मुस्कुराई। जैसे आपकी मर्ज़ी। हिना ने कंधे उचकाए, फिर उसे आराम करने का कहकर कमरे से निकल गई तो वो आहिस्ता से दरवाज़ा बंद करके लेट गई और अपनी मामा के बारे में सोचने लगी कि इस वक्त वो क्या कर रही होंगी। उमूमन दोपहर में 2 घंटे की नींद लेती थी। उसने अपना सेलफोन उठाकर टाइम देखा, फिर मामा का नंबर मिलाया। अस्सलाम वालेकुम मामा जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं सोच रही हूँ मामा कुछ दिनों की छुट्टी लेकर आपके पास आ जाऊँ। वो अकेले नहीं होंगे मामा, उनके पास आजकल उनकी नवासी आई हुई है। जी, हिना नाम है, अच्छी प्यारी लड़की है और उमैर है, हिना से छोटा है। चलो ठीक है, फिर बात करूँगी, अल्लाह हाफिज़। उसने सेल फोन रख कर आंखें बंद कर ली और कुछ देर में सो भी गई। मगरिब से कुछ पहले अम्मा जी ने आकर उसे उठाया तो वह हैरान हो गई, इतनी देर तक कैसे सोती रह गई, जबकि अम्मा जी परेशान खड़ी थी। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? बिल्कुल ठीक हो अम्मा जी, बस लेटी तो नींद आ गई। हालांकि सोने का इरादा भी नहीं था। वो कहते हुए उठ खड़ी हुई, फिर एकदम उनके गले में बाहें डाल दी। अब परेशान की होगी? कभी ऐसे सोई जो नहीं हो। अम्मा जी ने उसके मोहब्बत भरे अंदाज पर प्यार से उसका गाल छुआ। कभी कभी ऐसा हो जाता है अम्मा जी, परेशान मत हुआ करें। और हाँ, हिना कहाँ है? उसे अचानक ख्याल आया कि हिना खाला के घर जाने का कह रही थी। जब ही पूछा, वो अपनी बड़ी खाला के यहाँ गई है। अम्मा जी ने भी बड़ी खाला कहा तो अब वो रह नहीं सकी। पूछने लगी, इसकी और भी खाला है? नहीं, एक ही है। गालबन अम्मा जी का ध्यान भी कहीं और था। जब ही सीधे साधे अंदाज में बोली, तो फिर वो इन्हें बड़ी खाला क्यों कहती है जब मंजली छोटी का वजूद ही नहीं है? उसने अम्मा जी को घेरने की कोशिश की, लेकिन वो उकता कर बोली, पता नहीं तुम क्या कह रही हो। चलो जाओ, मुंह हाथ धो, अजान होने वाली है, मैं वजू कर लूँ। और हिना पता नहीं आएगी या उधर ही रह जाएगी। वो अपने आप बोलते हुए जा रही थी, लगता है उन्होंने अपने दिल पर पत्थर रख लिया है। उसने सोचा, फिर अपने कपड़े लेकर कमरे से निकली और गुसलखाने में बंद हो गई। उसे यहाँ आए हुए 3 महीने से ज़्यादा हो गए और अभी तक उसे अपने मकसद में खातिर कामयाबी नहीं हुई थी। फिर भी वो मायूस नहीं थी। उसे यकीन था किसी दिन अचानक अम्मा जी खुद उसके सामने अपना दिल खोल कर रख देंगी। तब उनकी उनकी मोहब्बत देखकर वो मामा को यहाँ बुला लेगी, क्योंकि इधर उसकी मामा भी बहुत बेचैन थी और चैन तो अब उसका भी खो गया था। जब से दिल ने शाहजहां के नाम पर धड़कना शुरू किया था, उसके अंदर अजीब सी बेकली आन समाई थी। जितना वक्त घर में रहती, उसके कान दस्तक के साथ नाना जी की पुकार के मुंतजिर रहते और अस्पताल में मरीजों को देखते हुए उसकी नज़रें बार बार खिड़की से बाहर भटकती थी। उस रोज़ वो जाने किस काम से उस तरफ आया था, या शायद किसी से मिलने। उसे बहरहाल उसका इंतज़ार रहता था, जबकि शाहजहां ने पहले दिन के बाद से फिर कभी उससे बात भी नहीं की थी। वो घर आता तो यूँ लगता जैसे इस घर में सिर्फ उसके नाना नानी रहते हैं, तीसरा कोई वजूद है ही नहीं। कोई इतना भी अनजान हो सकता है? यानी उसकी हद से ज़्यादा बेहतराई पर वो हैरान होती थी। कितनी बार ऐसा हुआ कि दस्तक पर दरवाज़ा उसने खोला, लेकिन वो यूँ निकल गया जैसे सामने वो थी ही नहीं। अब पता नहीं वो जानबूझकर ऐसा कर रहा था या उसे सिरे से उसमें कोई कशिश नज़र आई ही नहीं थी। वो बहरहाल उसे अट्रैक्ट कर गया था कि तन्हाई के लम्हात में बाकायदा उसे सोचने लगी थी। इस वक्त वह अस्पताल से निकली तो उसके दिल में ये ख्वाहिश शिद्दत से जागी कि अचानक वो किसी तरफ से निकल आए और फिर यूं हो कि दोनों का रास्ता एक हो। अपनी इस ख्वाहिश पर वो हंसना चाहती थी, लेकिन पता नहीं क्या हुआ, उसके अंदर ढेरों आज़ुर्दगी सी मट आई। यूं ही आज़ुर्दा सी वो घर आई तो वहाँ हिना पाइप से पूरे आंगन में छिड़काव कर रही थी। उसे देखा तो शरारत से पाइप का रुख उसकी तरफ मोड़ दिया। वो भागकर बरामदे में सतून की आड़ में छुपना चाहती थी, लेकिन वहाँ पहले से शाहजहां मौजूद था। वो उसे देखकर परेशान हो गई। फ़ौरन समझ में नहीं आया क्या करे, किस तरफ जाए। हिना बस करो। शाहजहां हंसबे साबक उसे नज़रअंदाज करके बरामदे का स्टेप उतर गया और पाइप लेने के लिए हिना की तरफ बढ़ा तो वो भागकर दूसरे कोने में चली गई और पानी की धार से उसे अपनी तरफ बढ़ने से रोकने की कोशिश करने लगी। शाहजहां भीगने से बचता भी चाहता था और पाइप भी छीनना चाहता था। इस चिमना झपटी में दोनों भीग रहे थे। उसकी आंखों के सामने ये मंजर धुंधलाने लगा तो वो पलट कर तेज़ कदमों से अपने कमरे में आ गई। दिल मजीद बोझिल हो गया था। सैंडल के स्टेप खोलते हुए लगा जैसे हाथों में सकत ही नहीं है। वो मुश्किल पैरों को सैंडल्स की कैद से आज़ाद कर पाई।
फिर हाथों के प्याले में चेहरा रखकर उसने अपने दिल को समझाना चाहा, लेकिन उसे कामयाबी नहीं हो रही थी। कितनी देर बाद हिना चाय लेकर उसके कमरे में आई तो वो इसी तरह गुमसुम बैठी थी। अरे आपको क्या हुआ? बहुत ज़्यादा थक गई हैं या किसी मरीज़ की हालत तशवीशनाक है? हिना ने स्टूल पर चाय के मग रखकर उसके पास बैठते हुए कहा तो उसने पहले खाली नज़रों से उसे देखा, फिर संभलते हुए बोली, तुम्हें क्या लग रहा है? सॉरी, मैं बिल्कुल गैस नहीं कर सकती। हिना ने एक मग उठाकर उसे थमा दिया, फिर कहने लगी, यहाँ गर्मी में क्यों बैठी हैं? बाहर सहन में चले ना, मैंने छिड़काव करके चारपाइयाँ बिछा दी हैं। शाहजहां चले गए क्या? वो बिला इरादा पूछ बैठी। तो आप उनकी वजह से यहाँ बैठी हैं? हिना ने हैरत का इजहार किया, फिर खुद ही हंसने लगी। हंस क्यों रही हो? उसने चाय का सिप लेकर टोका। मुझे भाई शाहजहां पर हंसी आ रही है, गुस्से में पागल हो रहे थे। क्यों? वो उसे देखने लगी। मैंने उन्हें नहला जो दिया था, पता है अभी नाना जी की तहमत बांध कर बैठे हैं। ओहो, मुझे उनके कपड़े सुखाने हैं इस तरह से। हिना मज़े से बताते हुए एकदम उठकर भाग गई तो शाहजहां का हुलिया सोचकर उसके होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। फिर शाहजहां के जाने के बाद ही वो कमरे से निकली थी। हिना के साथ मिलकर रात का खाना बनाया। अम्मा जी और रहमतुल्लाही मगरिब के बाद खाना खाते और ईशा की नमाज के बाद सो जाते थे। यहाँ आकर उसकी भी यही रूटीन हो गई थी। अगर और अभी तक तो गर्मी के बावजूद वो कमरे में ही में सोई थी, लेकिन आज हिना ने उसे सहन में अपने साथ सोने पर मजबूर कर दिया। वो बहुत बतूनी लड़की थी, जाने कहाँ कहाँ के किस्से सुनाकर उसकी नींद उड़ा दी, फिर खुद सो गई। उसे करवटें बदलते जाने कितनी रात बीत गई कि अचानक खामोश फ़ज़ा में गाड़ी रुकने की आवाज़ आई तो वो भी पूरी तरह मुतवज्जा भी नहीं हुई थी कि दस्तक के साथ नाना जी की पुकार पर वो दहल कर उठ बैठी। गर्दन घुमाकर रहमतुल्लाही को देखा, वो बेखबर सो रहे थे। तभी दोबारा दस्तक हुई तो उसने बेख्तियार उठकर रहमतुल्लाही का पैर हिला डाला। बाबा, बाहर कोई है? कौन है? उन्होंने उठते हुए पूछा। पता नहीं, शायद शाहजहां। उसने कसदन यकीन का इजहार नहीं किया। शाहजहां? इस वक्त? अल्लाह खैर करे। रहमतुल्लाही स्लीपरों में पैर घुसाए तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़े और जैसे ही दरवाज़ा खुला शाहजहां अंदर आ गया। सितारों की मध्यम रोशनी में उसने देखा वो बहुत परेशान लग रहा था और जल्दी जल्दी रहमतुल्लाही से अपनी आमद का मकसद बयान करते हुए बार बार उसकी तरफ भी देख रहा था। वो समझ गई कि इमरजेंसी है, जब ही अलर्ट हो गई। और जब रहमतुल्लाही ने उसके पास आकर कहा कि शाहजहां के वालिद की तबीयत बहुत ख़राब है, वो चली जाए, तो वो भागकर कमरे से फर्स्ट एड बॉक्स उठा लाई और ऐसे ही उजरत में शाहजहां के पीछे बाहर निकली। लेकिन फिर गाड़ी में बैठते ही परेशान हो गई। वो बाबा नहीं चलेंगे? नहीं। शाहजहां ने मुख्तसर जवाब के साथ गाड़ी आगे बढ़ा दी और 5 मिनट से भी कम वक्त में घर पहुंच गया। वो इस वक्त सिर्फ डॉक्टर थी, किसी और तरफ उसका ध्यान ही नहीं गया, बस शाहजहां के पीछे भाग रही थी। जब वो रुका तो वो भी रुक गई। उसके इशारे पर बेड पर लेटे शख्स को देखने लगी। बाहर सेहतमंद बल्कि भारी भरकर मौजूद को उसने पूरी तवज्जो से चेक किया। फिर शाहजहां को देखकर बोली, फालिज का अटैक है। फिर यहाँ इलाज मुमकिन है या शहर ले जाना पड़ेगा? उसने पूछा। अभी फ़ौरन कहीं ले जाने की ज़रूरत नहीं, मैं इंजेक्शन लगा देती हूँ, बाकी मेडिसिन तो सुबह ही मिलेगी। वो कहकर इंजेक्शन तैयार करने लगी। माँ ने एहसास हुआ कमरे में कोई और भी मौजूद है। फिर भी पहले उसने इंजेक्शन लगाया, उसके बाद बाकायदा गर्दन मोड़कर देखने लगी। एक उदेर उम्र औरत जो यकीनन शाहजहां की अम्मी थी, उनके साथ खड़ी लड़की जो मुसलसल रोई जा रही थी, उसके बारे में वो सही क्यास नहीं कर सकी। आप बैठ जाएं, उसने खातून से कहा। तब शायद शाहजहां को एहसास हुआ ये मेरी वालदा हैं और ये बहन। फिर वालदा से बोला, अम्मा आप बैठ जाएं और इसे चुप कराएं, खामखा रो रही है, अब ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह। मैं मेडिसिन लिख देती हूँ। वो छोटा सा पैड निकाल कर मेडिसिन लिखने लगी, फिर पर्चा फाड़ कर शाहजहां की तरफ बढ़ाते हुए कहने लगी, ये दवाएं फ़ौरन शुरू करवा दीजिएगा और अगर आप मुतमिन ना हो तो सुबह डॉक्टर इब्राहिम को दिखा दें। वो कुछ नहीं बोला, पर्चा तह करके जेब में रख लिया और उसके उठने का इंतज़ार करने लगा। वो बॉक्स बंद कर रही थी। बड़ी मेहरबानी बेटा, तुम इस वक्त आ गई, उसकी अम्मा ने कहा तो वो उन्हें देखकर मुस्कुराई। फिर बॉक्स लेकर खड़ी हुई तो कहने लगी, मेहरबानी किस बात की, ये मेरी ड्यूटी है। चलें, शाहजहां ने मुदाखलत की। और हाँ, आपकी फ़ीस दे दीजिएगा। वो कहकर तेज़ कदमों से कमरे से निकल आई तो जैसे आते हुए वो उसके पीछे भाग रही थी, अब वो उसका ताकुब कर रहा था। गाड़ी में भी वो उससे पहले बैठी। 5 मिनट का रास्ता था। शाहजहां उसे बाहर ही से छोड़कर वापस नहीं जा सकता था। उसे रहमतुल्लाह को अपने वालिद की तरफ से इत्मीनान दिलाना था, इसलिए उसके साथ ही गाड़ी से उतरा और दस्तक देने से पहले उससे मुखातिब हुआ। सुने, बेशक ये आपकी ड्यूटी है, लेकिन कभी इतनी रात को किसी अजनबी के साथ जाने का सोचिएगा भी मत। अजनबी तो आप भी हैं, वो बिला इरादा कह गई। क्या वाकई आप मुझे अजनबी समझती हैं? उसकी हैरत पर वो बेख्तियार उसे देखते ही बुरी तरह नर्वस हो गई। इतने करीब खड़ा था वो, दरमियान में एक कदम का फासला भी नहीं था। मेरा मतलब है, मेरा तो रोज़ का यहाँ आना जाना है। वो अपनी बात की वजाहत करने लगा कि रहमतुल्लाही ने दरवाज़ा खोल दिया। गालबन गाड़ी की आवाज़ सुन चुके थे। वो जल्दी से अंदर आ गए। रात के तीसरे पहर वो सोई थी। जब ही तबीयत बोझल हो रही थी, सर में भी दर्द था, फिर भी उसने आखिरी मरीज तक को पूरी तवज्जो से देखा। उसके बाद अपनी चीज़ें समेट कर बाहर निकल आई। वो जल्दी से जल्द घर पहुंचना चाहती थी।
اس لیے شارٹ کٹ اختیار کیا۔ جیسے ہی کچی سڑک پر اتری اس سے بہت آگے وہ یقیناً شاہجہاں تھا۔ اس کے دراز سراپے پر نظریں جمائی وہ یہ بھول گئی کہ درمیان میں اس کا راستہ الگ ہو جاتا ہے۔ بس اس کے پیچھے چلتی چلی گئی اور جب رکی تو خود پریشان ہو گئی۔ آپ یہاں؟ شاہجہاں نے اپنے دروازے پر آ کر یوں ہی پیچھے مڑ کر دیکھا تھا اور اسے آتے دیکھ کر رک گیا۔ میں سوچا آپ کے والد کو دیکھ لوں۔ وہ بمشکل اپنی پوزیشن کلیئر کر پائی۔ آئیے۔ شاہجہاں نے دروازہ دھکیل کر پہلے اسے اندر جانے کا اشارہ کیا، پھر اس کے پیچھے آ کر بولا، شکریہ، آپ نے خیال کیا۔ اب کیسی طبیعت ہے ان کی؟ وہ اب سنبھل چکی تھی، آپ خود دیکھ لیجئے۔ شاہجہاں نے پھر آگے بڑھنے کا اشارہ کیا تو وہ اس کے ساتھ چلتی ہوئی اس کے والد کے بیڈ روم میں آ گئی۔ شاہجہاں کی والدہ سرہانے کے قریب چیئر پر بیٹھی انہیں چمچے سے چائے پلا رہی تھی اور بہن آہستہ آہستہ ان کے پیر دبا رہی تھی۔ اس نے سلام کیا تو دونوں خواتین اسے دیکھنے لگی، پھر شاہجہاں کے اشارے پر اس کی بہن اٹھ کھڑی ہوئی۔ آئیے ڈاکٹر صاحبہ۔ اس نے آگے بڑھ کر پیشنٹ کو چیک کیا، ٹیبل سے میڈیسن اٹھا کر دیکھی، پھر پرچے پر نئی دوائیاں لکھ کر شاہجہاں کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی، یہ ٹیوب ہے، صبح شام ہلکے ہاتھوں سے متاثرہ جگہوں پر مساج کیجیے گا۔ پھر اس کی والدہ سے مخاطب ہو کر کہنے لگی، زیادہ پریشانی کی بات نہیں آنٹی، یہ انشاءاللہ جلدی ٹھیک ہو جائیں گے، اللہ تمہاری زبان مبارک کرے۔ انہوں نے کہا تو اس نے مسکرانے پر اکتفا کیا، پھر شاہجہاں کو یوں دیکھنے لگی جیسے میں چلتی ہوں، پروین چائے بنا لو۔ شاہجہاں نے بہن سے کہا، پھر اس کے ساتھ کمرے سے نکل کر لاؤنج میں آ گیا۔ اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے بولا، پلیز تشریف رکھے۔ وہ معذرت کرنا چاہتی تھی لیکن پھر کچھ سوچ کر بیٹھ گئی۔ ایک بات پوچھوں؟ شاہجہاں نے بیٹھتے ہی کہا تو وہ سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی، آپ کو گھر کیسے یاد رہ گیا؟ میرا مطلب ہے آپ رات میں آئی تھی، بالکل اندھیرا تھا، اگر روشنی ہوتی تب بھی میرا خیال ہے اتنی جلدی راستہ یاد نہیں ہوتا۔ شاہجہاں کے اندر گویا الجھن تھی، اس کا دل جہاں کہہ دے، اسے خود نہیں پتا وہ یہاں تک کیسے آ گئی۔ بس آگے ایک روشنی تھی جو اسے اپنی طرف کھینچتی لے آئی تھی، لیکن وہ سنبھل کر بولی، میں نے راستے میں ایک دو راہگیروں سے آپ کا پوچھا تھا۔ اچھا اچھا، اس نے یقین کر لیا۔ تبھی پروین چائے لے آئی، اس کے ساتھ اس کی اماں بھی تھی۔ اس کی نظریں اماں پر ہی ٹھہر گئی، دبلی پتلی بے رونق چہرہ، جیسے مدتوں سے کوئی خوشی ان کے قریب سے نہ گزری ہو۔ آپ چائے لیں؟ شاہجہاں نے اس کی توجہ اپنی اماں کی طرف سے ہٹانے کی خاطر کہا تو اس نے چونک کر چائے کا کپ اٹھا لیا اور ایک سپ لے کر بے اختیار اپنے آپ بولی، اماں جی اور بابا پریشان ہو رہے ہوں گے کہ میں کہاں رہ گئی۔ خیر ہے بیٹی، اسے بھی اپنا گھر سمجھو۔ شاہجہاں کی اماں نے کہا، یہ بات نہیں آنٹی، اصل میں انہیں پتہ نہیں کہ میں یہاں ہوں۔ اس نے کہہ کر دو گھونٹ میں چائے ختم کی، پھر اٹھ کھڑی ہوئی، چلیے میں آپ کو چھوڑاتا ہوں۔ شاہجہاں کپ خالی کر کے اٹھ کھڑا ہوا، اچھا آنٹی میں پھر آؤں گی۔ اس نے اماں کے سامنے سر جھکایا، پھر پروین سے ہاتھ ملا کر شاہجہاں کے ساتھ باہر نکل آئی۔ گاڑی پر چلیں گی یا پیدل؟ اس نے پوچھا تو وہ فوراً بول لی، پیدل۔ وہ کندھے اچکا کر چل پڑا، اس کے قدموں کی رفتار پہلے تیز تھی، پھر آپ ہی آپ سست پڑ گئی، کیونکہ ساتھ چلتی لڑکی اچانک اپنا احساس دلا گئی تھی کہ پھر جب وہ بولا تو اس کے لہجے میں بےتابی یاد تھی، اب کل بھی آئیں گی نا آئی مین ابا کو دیکھنے؟ جی۔ وہ اس کی بےتابی پر مسکرائی تھی اور وضاحت پر ہنسنے کو دل چاہا تھا، اور پھر یہ معمول بن گیا، وہ ہسپتال سے سیدھی ان کے گھر چلی جاتی، اس کے ابا کو دیکھتی، کچھ دیر اماں اور پروین کے ساتھ بیٹھتی، پھر وہ اسے چھوڑنے آتا۔ یوں چند دنوں میں ہی آشنائی سے آگے اعتبار اور اعتراف کی منزلیں طے ہو گئیں تو زندگی اچانک بہت خوبصورت لگنے لگی، اور اپنی زندگی کے اس خوبصورت موڑ پر بھی وہ اپنی یہاں آمد کا مقصد نہیں بھولی تھی۔ اس کے ساتھ وہ بہت محتاط بھی تھی، اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس کے برعکس وہ چاہتی تھی کہ رحمت الہی یا اماں جی خود ہی کسی دن کوئی بھولی بسری داستان چھیڑ دے، جس سے اسے اندازہ ہو کہ ان کے اندر کیا ہے، پھر اس حساب سے وہ آگے بڑھ سکتی تھی، اور ابھی تک تو ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی جس سے وہ مایوس تو نہیں ہوئی۔ البتہ اس کا صبر جواب دینے لگا۔ اس وقت وہ ہسپتال سے نکلی تو کوریڈور میں شاہجہاں کو اپنے انتظار میں کھڑے دیکھ کر قدرے پریشان ہو گئی۔ خیریت، تم یہاں کیسے؟ تمہارے ابا تو ٹھیک ہیں؟ اوف، تم ڈاکٹر لوگ صرف یہی سوچ سکتے ہو، شاہجہاں نے پیشانی پر ہاتھ مار کر کہا تو وہ کندھے اچکا کر بولی، ظاہر ہے ہمارے پاس تو مریض ہی آتے ہیں۔ ہاں مریض تو میں ہوں، مریض عشق۔ وہ اس کی آنکھوں میں جھانک کر بولا، خطرناک بیماری ہے؟ وہ مسکرائی، لا علاج تو نہیں ہے نا؟ اس نے فوراً پوچھا، نہیں لا علاج تو کوئی بیماری نہیں ہے، اگر ٹھیک وقت پر ڈائیگنوز ہو جائے تو علاج ہو جاتا ہے۔ وہ کہتے ہوئے کوریڈور کی سیڑھیاں اترے تو میں ٹھیک وقت پر آ گیا ہوں۔ وہ اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگا، یہ تو چیک کر کے ہی پتہ چلے گا کہ بیماری کس سٹیج پر ہے۔ وہ اس گفتگو سے محسوس ہو رہی تھی اگر آخری سٹیج پر ہوئی تو اس نے خائف ہونے کی ایکٹنگ کی، تو ابھی فکر کی کوئی بات نہیں ہے، میں ہوں نا۔ وہ گردن اکڑا کر بے ساختہ ہنسی تھی۔ شاہجہاں کو اس ویرانے میں اس کی ہنسی بہت بھلی لگی، رک کر اسے دیکھنے لگا تو وہ کچھ نروس ہوگی۔ کیا ہوا؟ تمہاری ہنسی نے دل میں بہت سی خواہشیں جگا دی ہیں۔ اس کے لہجے میں بھی آرزوئیں مچل رہی تھیں۔ وہ قصدن انجان بن کر آگے چل پڑی۔ ماں احساس ہوا یہ وہ راستہ تو نہیں جہاں سے وہ روز گزرتی ہے؟ ایک دم رک کر پوچھنے لگی،
یہ ہم کہاں آگے؟ ڈونٹ وری، کہیں بھی آ جائیں، بھٹکیں گے نہیں۔ چھوٹا سا قصبہ ہے، ہر راستہ گھر کی طرف ہی جاتا ہے۔ وہ اس کی وضاحت پر بے ساختہ مسکرائی، پھر آگے بڑھتے ہوئے بولی، میں اس راستے سے کبھی نہیں گئی۔ میں جانتا ہوں، اس نے کہا تو وہ پھر رک گئی۔ کیا کیا جانتے ہو؟ صرف اتنا کہ تم اس راستے سے کبھی نہیں گزری۔ وہ کہہ کر دلکشی سے مسکرایا، پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر بارادری میں لے آیا۔ مجھے یہ جگہ بے حد پسند ہے، اکثر میری شامیں یہیں گزرتی ہیں۔ وہ کہتے ہوئے ستون کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا، جبکہ وہ گھوم گھوم کر چاروں طرف دیکھ رہی تھی، پھر اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گئی۔ تب بھی نظریں ادھر ادھر بھٹک رہی تھیں۔ کیا بات ہے، تم حیران ہو یا پریشان؟ شاہ جہاں نے اسے اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے اپنا پیر اس کے پیر پر مارا، تب وہ اسے دیکھنے لگی۔ کچھ کہا تم نے؟ میں پوچھ رہا ہوں یہ جگہ کیسی لگی؟ اس نے اپنی بات دہرائی نہیں۔ اچھی ہے، لیکن میں یہاں اکیلی نہیں آ سکتی، بہت ڈر لگے گا مجھے، اس نے کہہ کر جھجری بھی لی۔ عجیب بات ہے، اپنے گھر سے دور اجنبی جگہ اجنبی لوگوں میں رہتے ہوئے تو تمہیں ڈر نہیں لگتا؟ وہ شاید بہت حقیقت پسند تھا۔ میرا اشارہ اس ویرانے کی طرف ہے۔ وہ جزبز ہوئی تھی۔ تمہیں شاید میری بات بری لگی، آئی ایم سوری۔ ویسے تم خوش قسمت ہو کہ تمہیں میرے نانا نانی جیسے لوگ ملے۔ میں بھی ایسا ہی سمجھتی ہوں۔ اگر اماں جی اور بابا مجھے اپنے گھر میں جگہ نہ دیتے تو شاید میں واپس چلی جاتی۔ اماں جی اور بابا بہت اچھے ہیں، بہت محبت کرنے والے، میں ان کی بھی بہت خدمت کرنا چاہتی ہوں اور چاہتی ہوں ان کے سارے دکھ سمیٹ لوں۔ اس کی آخری بات پر شاہ جہاں نے چونک کر اسے دیکھا تو وہ قصداً ذرا سا مسکرائی، پھر کہنے لگی، میں یہ بات یوں ہی نہیں کہہ رہی، میں نے محسوس کیا ہے جیسے ان کے اندر کوئی گہرا دکھ ہے۔ کتنی بار سوچا اماں جی سے پوچھوں، لیکن ہمت نہیں ہوئی۔ اس نے آخر میں کنکھیوں سے شاہ جہاں کو دیکھا۔ اس کی گھنی ابروؤں کے درمیان گہری لکیر کھنچ گئی تھی، جس سے وہ اندر ہی اندر خائف ہو گئی، پھر بڑی ہمت باندھ لی۔ میرا خیال ہے تم ضرور جانتے ہوگے، ہے نا؟ اس نے اپنائیت کا احساس دینے کی خاطر شاہ جہاں کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا تو وہ گہری سانس بھرتے ہوئے اسے دیکھنے لگا۔ اگر تم نہیں بتانا چاہتے تو کوئی بات نہیں، میں اصرار نہیں کروں گی، چلو چلتے ہیں۔ وہ کہتے ہی ساتھ ہی اٹھ کھڑی ہوئی تو بے اختیار اس کا ہاتھ تھام کر بولا، میں چاہتا ہوں تم اصرار کرو، پلیز پلیز شاہ جہان۔ وہ ایک سٹیپ اتر کر اس کے پیروں کے پاس گھٹنے ٹیکنے لگی تھی کہ اس نے ایک دم اس کا ہاتھ کھینچ کر اپنے برابر بٹھا لیا۔ میں نے پیر پکڑنے کو تو نہیں کہا۔ وہ کچھ نہیں بولی اور غیر محسوس طریقے سے اس سے ذرا پرے ہٹ گئی تو وہ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد کہنے لگا، تم نے ٹھیک محسوس کیا ہے، میرے نانا نانی کے دل پر گہرا زخم لگا ہے اور یہ زخم ان کی بیٹی نے لگایا ہے۔ وہ گردن موڑ کر بے حد خاموش نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ صالحہ میرے نانا کی بیٹی تھی، سب سے بڑی میری ماں، صالحہ دوسرے نمبر پر تھی۔ نانا کو اپنی اس بیٹی سے غیر معمولی محبت تھی اور شاید انہوں نے اس سے کچھ غیر معمولی امیدیں بھی وابستہ کر لی تھیں۔ اس کی ہر خواہش پوری کرتے اور چاہتے تھے وہ پڑھ لکھ کر ڈاکٹر بنے۔ اس وقت اس قصبے میں لڑکیوں کا ایک ہی اسکول تھا جو مڈل تک تھا۔ میری ماں مڈل پاس کر کے گھرداری میں لگ گئی، لیکن صالحہ کو نانا جی نے مڈل کے بعد شہر میں اچھے اسکول میں داخل کر دیا۔ اس کی رہائش کا انتظام بھی وہیں بورڈنگ میں ہو گیا۔ یوں میٹرک کر کے صالحہ کالج چلی گئی۔ میرے نانا بہت خوش تھے، ہر ایک سے یہی کہتے، چند سالوں کی بات ہے، میری بیٹی ڈاکٹر بن جائے گی۔ اور ہاں، جب صالحہ نے میٹرک کیا تب میری ماں کی شادی ہو گئی۔ ان کے بعد نانا جی کے پاس شاہ نواز ماموں اور چھوٹی خالہ تھی۔ ان دونوں کی تعلیم پر بھی نانا جی دھیان دے رہے تھے، لیکن ان کی زیادہ توجہ صالحہ کی طرف تھی۔ ہر ہفتے اس سے ملنے جاتے اور مہینے میں ایک بار اسے گھر لے آتے۔ پھر ایک دن ایسا ہوا نانا جی اس سے ملنے گئے تو وہ کالج میں نہیں تھی۔ وارڈن سے پوچھا تو اس نے بتایا 2 دن پہلے چھٹی لے کر گئی ہے۔ اس بات سے نانا جی پریشان ہو گئے۔ پھر اس کی سہیلیوں سے پتہ کیا تو معلوم ہوا اس سے روزانہ ایک لڑکا ملنے آتا تھا جسے وہ اپنا کزن بتاتی تھی، اور 2 دن پہلے وہ اسی کے ساتھ گئی تھی۔ اس کے بعد مہینوں نانا جی اس کے کالج جاتے رہے، لیکن وہ نہیں ملی۔ وہ خاموش ہو کر جانے کیا سوچنے لگا تھا۔ کوئی حادثہ، اس نے اسی قدر کہا کہ وہ بول پڑا، نہیں کوئی حادثہ نہیں ہوا، اسے حادثہ نہیں کہتے، وہ باقاعدہ پلاننگ سے بھاگی تھی۔ نانا جی کی محبت اور اعتماد کا ناجائز فائدہ اٹھایا اس نے۔ یہ بھی نہیں سوچا کہ اس کے اس قدم سے نانا جی اور نانی ماں پر کیا گزرے گی۔ بیچارے زندہ درگو ہو گئے، اور جب یہ خبر پھیلی تو صرف نانا نانی پر ہی نہیں، اس کے باقی بہنوں کی زندگی بھی جیسے تنگ ہو گئی۔ شاہ نواز ماموں گھر سے نکلتے تو لڑکے ایسے ایسے جملے کستے کہ بیچارے پریشان ہو کر یہاں سے چلے گئے۔ کچھ عرصہ شہر میں رہ کر کام سیکھا، پھر باہر نکل گئے۔ چھوٹی خالہ اسکول چھوڑ کر گھر بیٹھ رہی اور میری ماں، وہ ہونٹ بھنج گیا، اس کے چہرے پر کرب پھیل گیا۔ وہ چاہنے کے باوجود ایک لفظ نہیں کہہ سکی، سینے میں سانس روکے یکٹک اسے دیکھی جا رہی تھی۔ پھر کتنی دیر بعد وہ گیا ہوا۔ سب سے زیادہ ظلم میری ماں پر ہوا۔ جرم اس نے نہیں کیا تھا، لیکن سزا اسے ملی جو اب تک ختم نہیں ہوئی۔ میرا باپ ساری زندگی اسے بھاگی ہوئی بہن کے تانے دیتا رہا، اور یہی نہیں، اس کے کہیں بھی آنے جانے پر پابندی لگا دی، حتیٰ کہ میکے جانے اور ماں باپ سے ملنے پر بھی۔ تم شاید یقین نہ کرو، اسی جگہ رہتے ہوئے برسوں سے میری ماں نے اپنے ماں باپ کو نہیں دیکھا، اور نہ ہی نانا نانی نے اپنی بیٹی کو۔ ان بیچاروں نے ایک نہیں 2 بیٹیاں کھوئی ہیں۔ بھاگی ہوئی بیٹی کے لیے وہ شاید اتنا نہیں روتے جتنا میری ماں کے لیے تڑپتے ہیں۔ میں نے جب سے ہوش سنبھالا اپنی ماں کو چھپ چھپ کر روتے دیکھا۔ میرے پوچھنے پر وہ کبھی کوئی بات کرتی، کبھی کوئی اصل بات تو مجھے بڑے ہونے پر ہی پتہ چلی، اور اس دن سے میرے اندر ایک لاوا پکتا ہے۔ صالحہ کے خلاف میرا بس نہیں چلتا
मैं क्या कर डालूं? जब जब अपनी माँ की वीरान सूरत देखता हूँ मेरा दिल चाहता है इस सूरत को ऐसी सजा दूँ जिस रवैये इस रोए ज़मीन पर किसी ने किसी को ना दी हो। उसके जहरीले लहजे में ऐसी इंतकाम भड़क रही थी कि वो सहम कर रह गई। वो खामोश होकर खुद पर काबू पाने की सही करने लगा, फिर उसकी तरफ देखे बगैर उठ खड़ा हुआ। चलो, वो किसी रोबोट की तरह उठकर उसके साथ चल पड़ी। उसने जब से होश संभाला था अपनी मम्मा को छुप छुप कर रोते देखा, लेकिन बहुत फ़र्क था उनके और शाहजहाँ की अम्मा के रोने में। और वो ये फ़र्क जानती थी। जब ही शाहजहाँ से बुरी तरह खाइफ होगी और फौरी तौर पर डॉक्टर इब्राहिम से छुट्टी लेकर कराची अपनी मम्मा के पास आ गई। सामिया मेरी जान, सालिहा उसे अचानक देखकर हैरान होने के साथ खुश भी हुई और हैरान भी। कल फ़ोन पर तो तुमने अपने आने का नहीं बताया, बस आपको सरप्राइज़ देना चाहती थी। उसने अलग होकर सालिहा का चेहरा देखा, फिर उनसे लिपट गई। आपसे दूर रहना बहुत मुश्किल है मम्मा, मैं भी तुम्हें बहुत मिस करती हूँ बेटा। सालिहा ने उसका चेहरा अपने हाथों में ले लिया और यूँ देखने लगी जैसे एक पल में सब कुछ जान लेना चाहती हूँ। बहुत मुश्किल है मम्मा। उसे खुद अपने लहजे में मायूसी महसूस हुई, फिर फ़ौरन संभल कर बोली, लेकिन नामुमकिन नहीं है। अच्छा चलो, पहले तुम शावर ले लो, मैं तुम्हारे लिए चाय बनाती हूँ। सालिया को एहसास हो गया वो भी सफ़र करके आई है। जब ही असल मौजू से हट गई उसने भी फ़ौरन अपने कमरे का रुख किया। फिर रात में जब वो सालिया के पास आकर लेटी तो इस वक्त तक सालिया का जवाब दे चुका था। बेटा मुझे अम्मा जी और बाबा के बारे में बताओ, उनकी सेहत कैसी है, उनकी गुजरकात कैसे होती है? तंग तो नहीं है? नहीं मम्मा, कोई तंगी नहीं है उन्हें, माशाल्लाह खुशहाल हैं। आपने उनके घर का जो नक्शा बनाया था है तो वैसा, लेकिन अब बहुत अच्छा हो गया है। किचन और बाथ स्टाइलिश हैं, बरामदे में मोज़ाइक का फर्श बन गया है। मज़ीद ज़रूरियात ज़िंदगी की हर चीज़ मौजूद है, यानी वॉशिंग मशीन, फ्रिज, जूसर मशीन वगैरह। और पैसे की तंगी भी नहीं है। वो तफसील से बताते हुए आखिर में सालिया को देखकर मुस्कुराई। ये सब कौन करता है? सालिया का अंदाज सोचता हुआ था। शाहनवाज मामू, वो खुद जद्दा में सेटल हैं, लेकिन अपने माँ बाप से गाफिल नहीं हैं। बाकायदगी से खर्च भेजते हैं, साल में एक मरतबा आते भी हैं, और अगर किसी वजह से ना आ सके तो माँ बाप को बुला लेते हैं। उन्हें हज भी करवा चुके हैं माशाल्लाह, अल्लाह खुश रखे उसे। सालिहा को ढेरों इत्मीनान हो गया। फिर कदर रुक कर पूछने लगी, और मैं, मेरा मतलब है अम्मा जी और बाबा मुझे याद करते हैं, मेरा नाम लेते हैं? उसने फ़ौरन जवाब नहीं दिया। सालिहा का हाथ हाथों में लेकर होंठों से लगाया, फिर कहने लगी, याद तो ज़रूर करते होंगे मम्मा, लेकिन जाहिर नहीं करते, आपका नाम भी नहीं लेते। इसलिए तो मैं अभी तक कुछ नहीं कर सकी। लेकिन आप मायूस ना हो, वो मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं और मुझे लगता है उन्हें मुझ में आपकी झलक नज़र आती है। अम्मा जी तो कभी बेख्तियार मेरा चेहरा थाम लेती हैं और जिस तरह देखे जाती हैं इससे ही लगता है कि वो मुझ में आपको देख रही हैं। अच्छा, फिर तो ऐसे वक्त में तुम्हें उनसे पूछना चाहिए कि, सालिहा ने तड़प कर इसी कदर कहा कि वो बोल पड़ी, पूछती हूँ मम्मा। एक बार तो मैंने ये भी कहा कि शायद आपको आपकी बेटी याद आ गई है। इस पर उन्होंने एतराफ़ तो किया, लेकिन बड़ी खाला और छोटी खाला का जिक्र करने लगी। आपका नाम नहीं लिया? नहीं लेंगी वो मेरा नाम, कभी नहीं। बाबा ने इसी वक्त कह दिया था, मैं उनके लिए मर गई, काश मैं सचमुच मर जाती। सालिहा रोने लगी तो वो परेशान ज़रूर हुई, लेकिन उसका जहन दूसरी बात में उलझ गया। बाबा ने ऐसा कब कहा था? आप क्या शादी के बाद गई थी उनके पास? उसने पूछा तो सालिहा ने चौंक कर उसे देखा, फिर आंसू साफ करते हुए कहने लगी, मैं शायद तुम्हें ये बताना भूल गई कि तुम्हारे पापा की डेथ के बाद मैं वहाँ गई थी। तब बाबा ने कहा था मैं जहाँ से आई हूँ वापस वहीं चली जाऊँ, और मुझ पर अपने दरवाजे बंद कर दिए। आप पापा की डेथ के बाद क्यों गई? उनके साथ क्यों नहीं गई? वो अफसोस से बोली थी। सोचा तो मैंने ऐसा ही था कि मैं शादी के बाद हारून को सब बता दूंगी कि मेरा ताल्लुक एक छोटे से कस्बे से है जहाँ मेरे माँ बाप बहन भाई रहते हैं। हारून बहुत अच्छे थे, उन्हें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि मैं गरीब घर की लड़की हूँ। लेकिन तुम्हारी दादी बहुत सख्त थी। वो अव्वल तो इस बात के हक़ में ही नहीं थी कि हारून मुझसे शादी करें, जब ही तो हमने कोर्ट मैरिज की थी। फिर मजबूरन तुम्हारी दादी ने मुझे कबूल तो कर लिया, लेकिन बात बात पर ताने मार देती थी। यहाँ तक कहती कि मैं किसी गंदी नाली का कीड़ा हूँ। मैं उनसे बहुत डरती थी। मेरे अंदर ये खौफ बैठ गया कि अगर उन्हें वाकई ये पता चल गया मैं गरीब घर की लड़की हूँ तो वो मुझे निकाल बाहर करेंगी। वो गरीबों से ऐसी ही नफरत करती थी, और गो कि तुम्हारे पापा मुझे बहुत सपोर्ट करते थे, फिर भी मैंने उन्हें अपने बारे में कुछ नहीं बताया, बस सोचती ही रह गई। ओहो, सालिहा पुरसोच अंदाज में बोलते हुए खोसी गई। उसने कसदन उन्हें नहीं टोका, खामोशी से इंतज़ार किया। कितनी देर बाद सालिहा फिर गोया हुई। फिर तुम पैदा हुई तो तुम्हारे पापा जितने खुश थे, तुम्हारी दादी इसी कदर नाराज़ कि बेटी क्यों हुई, बेटा क्यों नहीं हुआ। इस पर तुम्हारे पापा पहली बार अपनी माँ से उलझे थे और कहा कि उन्हें बेटी ही की ख्वाहिश थी। अल्लाह ने उनकी ख्वाहिश पूरी कर दी। वो हर मौके पर इसी तरह मेरे सामने ढाल बन जाते थे, लेकिन कातिब तकदीर को शायद ये मंजूर नहीं था। उसे मेरी लग्जिश की मुझे सज़ा देनी थी कि तुम्हारी पैदाइश के 3 माह बाद तुम्हारे पापा रोड एक्सीडेंट में अल्लाह को प्यारे हो गए। इनके बाद मेरे लिए इस घर में जगह नहीं रही। तीसरे दिन ही तुम्हारी दादी ने हमें निकाल बाहर किया। तब उस वक्त मेरी समझ में यही आया मुझे अपने माँ बाप के पास जाना चाहिए, और मैं चली गई। लेकिन वहाँ इस वक्त छोटी बहन जुबैदा की शादी हो रही थी। घर में काफ़ी मेहमान थे। बाबा ने मुझे दरवाजे में ही रोक लिया और कहा, तुम्हारे लगाए हुए बदनामी के दाग को वक्त ने कुछ धुंधला दिया है।
اگر تم سامنے آ گئی تو دھن چھٹ جائے گی، پھر اس بات کے چرچے ہوں گے تو جانتی ہو کیا ہوگا؟ دروازے پر آئی زبیدہ کی بارات لوٹ جائے گی۔ نہیں، تم چلی جاؤ، اس سے پہلے کہ کوئی تمہیں دیکھے تم چلی جاؤ۔ میں نے اور تمہاری ماں جی نے تمہاری طرف سے اپنے دل پر پتھر رکھ لیے ہے، تم مر گئی ہو ہمارے لیے، جاؤ چلی جاؤ۔ رحمت الہی کی باتیں دہراتے ہوئے صالحہ کی آنکھوں سے ایک تواتر سے آنسو گر رہے تھے اور اس کا دل رو رہا تھا۔ میں انہیں پیروں وہاں سے لوٹ آئی۔ صالحہ کی آنسوں میں بھیگی آواز پر اس کے سماعتوں میں اترنے لگی۔ اس کے بعد اکثر میں سوچتی کہ اس وقت زبیدہ کی شادی کی وجہ سے بابا مجبور ہوں گے، جب ہی مجھے گلے نہیں لگا سکے پھر مجھے جانا چاہیے تھا، لیکن ہمت نہیں ہوئی۔ ہمیشہ میری کم ہمتی میرے آڑے آتی رہی اور ایسی کہ میں ڈر جاتی تھی۔ جب ہارون میری زندگی میں آئے تو وہ اکثر مجھ سے پوچھتے تھے میں کون ہوں، کہاں سے آئی ہوں، لیکن میں نے سچ نہیں بتایا کیونکہ ان کا تعلق امیر گھرانے سے تھا۔ مجھے ڈر تھا غریبی جان کر کہیں وہ مجھے چھوڑ نہ دے۔ پھر جب ہارون شادی پر زور دینے لگے تب میں گھر میں بات نہ کر سکی، اس ڈر سے کہ بابا کا مجھ پر سے اعتماد اٹھ جائے گا، وہ میرا کالج چھڑوا کر مجھے گھر بٹھا لیں گے، پھر میں ہارون سے کبھی مل نہیں سکوں گی۔ بس اسی خیال سے میرے حوصلے پست کر دیے۔ میں ہارون کو کسی صورت نہیں کھونا چاہتی تھی۔ جب ہی سارے ڈر ایک طرف رہ کے اور انہیں کھونے کا ڈر سب پر حاوی ہو گیا، میں نے وہ قدم اٹھا لیا جس نے پھر مجھے کہیں کا نہیں رکھا۔ یہی ہونا چاہیے تھا میرے ساتھ۔ ماں باپ کے اعتماد کو دھوکہ دینے والی لڑکیاں کبھی سکھی نہیں رہ سکتی، کبھی نہیں۔ صالحہ بری طرح ٹوٹ رہی تھی، اس سے اب برداشت نہیں ہوا۔ بس کرے ماما، نہ خود کو ہلکان کرے، بھول جائیں سب جو ہو گیا سو ہو گیا، اب آگے انشاءاللہ اچھا ہی ہوگا۔ پتہ نہیں بیٹا، میری تو آس ہی ٹوٹ گئی، شاید ابھی میری سزا ختم نہیں ہوئی۔ آنسو پونچھتے ہوئے صالحہ کے لہجے میں حد درجہ مایوسی تھی۔ کوئی سزا وزا نہیں ہے، اللہ بڑا مہربان اور معاف کرنے والا ہے۔ ٹھیک ہے آپ سے غلطی ہوئی، لیکن پھر آپ اس پر نادم بھی تو ہوئی۔ معافی وہاں نہیں ملتی جہاں بندہ غلطی پر اڑ جاتا ہے۔ بس اب آپ سارے ڈر خوف دل سے نکال دیں۔ میں نے کہا نا آگے اچھا ہوگا تو اچھا ہی ہوگا۔ اس نے صالحہ کو بہت سالیاں تسلیاں دے کر سلا دیا تھا۔ وہ نہا کر نکلی تو بیڈ پر رکھا اس کا سیل فون بج رہا تھا۔ شاہجہاں کے نام کی مخصوص ٹیون تھی۔ اس نے بھاگ کر سیل اٹھا لیا۔ ہیلو، بڑی بے مروت ہو، بنا بتائے چلی گئیں، ایسی کیا ایمرجنسی تھی؟ شاہجہاں نے چھوڑتے ہی شکوہ کیا۔ وہ اصل میں میری ماما کا فون آ گیا تھا، اتفاق سے بس کی ٹائمنگ وہی تھی، اس لیے میں فوراً نکل پڑی۔ اس نے سہولت سے بات بنائی، پھر بھی اس نے ٹوک دیا، عجیب لڑکی ہو، بس نکل جاتی تو میں لے جاتا اپنی گاڑی میں۔ ہاں یہ تو مجھے خیال ہی نہیں ہے، خیر اچھا ہوا تم زحمت سے بچ گئے۔ وہ قصدن کھلکھلائی۔ زحمت؟ اتنا خوبصورت چانس تم نے مس کروا دیا۔ اس کی جھنجھلاہٹ پر وہ محظوظ ہوئی تھی۔ اچھا یہ بتاؤ واپس کب آؤ گی؟ میں لینے آ جاؤں؟ وہ بے قراری سے بولا۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ میں اتنی جلدی واپس نہیں آؤں گی، پورے 2 ہفتے کی چھٹی لے کر آئی ہوں۔ اس نے کہا تو وہ چیخ پڑا۔ 2 ہفتے؟ یہاں 2 پل گزارنا مشکل ہے۔ کیا واقعی؟ وہ ایک دم سنجیدہ ہو گئے۔ کیوں تمہیں میری محبت پر یقین نہیں ہے؟ شاہجہاں کے لہجے میں ہلکا سا شکوہ دھرا ہے تو اس کا دل کسی خیال سے ڈوبنے لگا۔ پھر یہ بھی یقین رکھو میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، بس فوراً آ جاؤ۔ اس کے لہجے میں بلا کا مان تھا۔ آ جاؤں گی، جلدی آ جاؤں گی، اس نے صالحہ کو آتے دیکھ کر دھیرے سے کہا اور سیل آف کر دیا۔ کس کا فون تھا؟ صالحہ نے یوں ہی پوچھ لیا۔ شاہجہاں کا، اس نے صاف گوئی سے بتایا تو صالحہ حیرت انگیز خوشی سے بولی۔ شاہجہاں آپا کا بیٹا؟ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میں نے اسے 1 سال کا دیکھا تھا، اب تو ماشاءاللہ جوان ہوگا۔ کیسا ہے؟ اور آپا کے بارے میں تو تم نے بتایا ہی نہیں۔ شاہجہاں کے علاوہ اور کتنے بچے ہیں ان کے؟ صالحہ نے اشتیاق سے پوچھا۔ ایک بیٹی ہے پروین، اس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بتا کر ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھ گئی اور کنگھی اٹھا کر بال سجھانے لگی۔ ماشاءاللہ، آپا تو آج کل اس کی شادیوں میں مصروف ہوں گی۔ کیسی ہیں وہ؟ اپنے گھر میں خوش تو ہے نا؟ صالحہ کا اشتیاق ہنوز برقرار تھا۔ جی، وہ اندر سے خائف ہوگی اگر صالحہ کو یہ پتہ چل جائے کہ ان کی وجہ سے ان کی بڑی بہن بھی اپنے ماں باپ سے دور ہو گئی ہے تو جانے ان پر کیا بیتے گی۔ شکر ہے۔ اور ہاں، شاہجہاں کیا کہہ رہا تھا؟ میری واپسی کا پوچھ رہا تھا۔ صالحہ نے آئینے سے انہیں دیکھنے لگی تو وہ سمجھ گئی اس کی ماں کیا جاننا چاہتی ہے، اور وہ اس کی طرح کم ہمت نہیں تھی۔ کنگھی رکھ کر ان کے پاس آ کر بولی۔ ماما، مجھے شاہجہاں اچھا لگتا ہے اور وہ بھی مجھے پسند کرتا ہے، لیکن میں آپ کی مرضی کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھائیں گی۔ صالحہ کچھ نہیں بولی، خاموشی سے اسے دیکھے گئی تو وہ الجھ گئی۔ آپ چپ کیوں ہوگی؟ اگر آپ ایسا نہیں چاہتی تو میں پیچھے ہٹ جاؤں گی۔ نہیں بیٹا، صالحہ نے ایک دم اس کا چہرہ ہاتھوں میں لے لیا۔ میں ایسا کیوں نہیں چاہوں گی؟ میرے لیے تو اس سے اچھی بات کوئی ہو ہی نہیں سکتی، تم اور شاہجہاں، میرے خدا، میں ایسا کیوں نہیں سوچ سکی؟ اب تو میں یہی دعا کروں گی اللہ تم دونوں کی جوڑی ملا دے، تم دونوں خوش رہو۔ صالحہ یوں خوش ہو رہی تھی جیسے انہیں اپنی کھوئی ہوئی جنت مل گئی ہو، جبکہ اس کی سماعتوں میں شاہجہاں کی زہر میں ڈوبی آواز گونجنے لگی۔ میرا بس نہیں چلتا، میں کیا کر ڈالوں؟ جب جب اپنی ماں کی ویران صورت دیکھتا ہوں میرا دل چاہتا ہے اس عورت کو ایسی سزا دوں جس روئے زمین پر کسی نے کسی کو نہ دی ہو۔ تم نے شاہجہاں کو بتا دیا تم میری بیٹی ہو؟ یعنی اس کی خالہ کی بیٹی؟ صالحہ پوچھ رہی تھی۔ وہ بڑی دقتوں سے خود کو سنبھال پئی۔ نہیں ماما، ابھی تو نہیں بتایا، اسے تو بتا دو، ہو سکتا ہے وہ اماں جی اور بابا کو میرے حق میں ہموار کرنے میں کامیاب ہو جائے۔
सालिया ने उसके हाथ थाम कर कहा, आप फिक्र क्यों करती हैं मामा, सब ठीक हो जाएगा, बस थोड़ा इंतज़ार करें सब्र के साथ। अब सब्र नहीं होता बेटा, अब तो दिल चाहता है बस पलक झपकते में अम्मा जी और बाबा के पास पहुंच जाओ। अभी तो मुझे जल्दी पहुंचना है मामा। वो सालिहा का ध्यान बटाने की सही में बिला इरादा कह के फिर अपनी बात संभालने की गर्ज से कहने लगी, वो असल में परवीन की शादी है ना, अगर मैं उस शादी में शरीक ना हुई तो शाहजहां बहुत नाराज़ होगा। वो नाराज़ ना हो तब भी तुम्हें शादी में ज़रूर शिरकत करनी चाहिए, काश मैं भी जा सकती। वो फिर उदास होने लगी तो उसने फ़ौरन उनका ध्यान बटा दिया, अभी तो मुझे शॉपिंग भी करनी है मामा। अब मार्केट चलेंगी? हाँ, परवीन के लिए भी एक दो सूट ले लूँगी, तुम गिफ्ट दे देना। अच्छी बात है, फिर कल चलेंगे। वो कहकर वार्डरोब की तरफ भड़ गई। वो 2 हफ्ते की छुट्टी लेकर आई थी तो इससे पहले वापस जाना नहीं चाहती थी, लेकिन शाहजहां सुबह शाम फ़ोन करके उसकी वापसी पर इतना इसरार कर रहा था कि वो मजबूर हो गई और अभी 4 दिन की छुट्टी बाकी थी। वो वापस आ गई। अम्मा जी रहमत अलैहि उसके आने पर बेहद खुश हुए। कितनी देर अम्मा जी ने उसे साथ लिपटाए बार बार एक ही बात दोहराती रही, मैं ये सोच कर परेशान हो जाती थी पता नहीं तुम आओगी भी कि नहीं। अगर मुझे ना आना होता अम्मा जी तो मैं आपको बता कर जाती, उसने कहा तो रहमत इलाही हंस कर बोले, मैं इस बेवकूफ़ को यही समझाता था। अम्मा जी बेवकूफ़ नहीं, हाँ बाबा, हाँ ये कह सकते हैं कि ये मुझसे कुछ ज़्यादा ही मोहब्बत करने लगी हैं, उसने कहते हुए अम्मा जी के गले में बाहर डाल दी। तभी हिना चाय लेकर आ गई और कप उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोली, मैं आपसे जेलस होने लगी हूँ। क्यों? उसने फ़ौरन टोका। आपने मेरे नाना नानी पर कब्ज़ा जो जमा लिया है। नानी अम्मा तो हर वक्त आप ही की बातें करती हैं, मैं भी इनकी खातिर जल्दी आ गई हूँ, वरना अभी तो मेरी छुट्टियां बाकी थीं। उसने कहा तो हिना बरजस्ता बोली, इसका मतलब है दोनों तरफ है आग बराबर लगी हुई। वह साख्ता हंसी। फिर अगले दिन उसने अपनी ड्यूटी ज्वाइन कर ली। घर बैठने का कोई फ़ायदा नहीं था, फिर उसे शाहजहां से भी मिलना था। गो कि वो उससे खाइफ होकर गई थी और अभी भी उससे यही खदशा था कि कहीं उसकी हकीकत जानकर उससे मुंह न मोड़ ले। फिर भी शाम में जब वो उसे लेने आया तो वो उसके साथ चल पड़ी। क्या बात है, तुम इतनी चुप चुप क्यों हो? तमाम रास्ता वो उसकी खामोशी महसूस करता आया था। मैं सोच रही थी यूं ही साथ चलते चलते कहीं किसी राह में तुम मुझे छोड़ ना जाओ। उसने अपना खदशा बयान करने में बहुत एहतियात से काम लिया। अरे, वो ज़रा सा हंसा, छोड़कर खुद चली गई थी। ये जाना आना तो लगा ही रहेगा, मैं ज़िंदगी के सफ़र की बात कर रही हूँ, उसने अपने नाखून देखते हुए कहा। शाहजहां उसका चेहरा देखने लगा जिस पर उसके अंदरूनी खदशे की परछाई लरज़ रही थी। मुझे लगता है चंद दिन दूर रहकर तुम ऐसी ही फजूल बातें सोचती रही हो। सुनो, ऐसा कभी गुमान भी मत करना। शाहजहां की ज़िंदगी में तुमसे पहले कोई लड़की आई है ना, तुम्हारे बाद कोई आ सकती है, समझी? शाहजहां ने उसका हाथ थाम कर दबाया तो मुस्कुराने की कोशिश में उसकी पलकें भीगी। क्या बेवकूफ़ी है, क्यों इतनी हसास हो रही हो? कुछ नहीं। वो उंगली से भीगी पलकें साफ करने लगी। तुम्हें नहीं, तुम्हें बताना पड़ेगा। शाहजहां का लहजा मुस्तहकम हो गया। क्या बताऊं? बस तुमसे दूर जाकर एहसास हुआ कि मैं तुमसे दूर नहीं रह सकती, और फिर ये ख्याल आया अगर खुदा न खास्ता किसी मोड़ पर हमें अलग होना पड़ा तो। क्यों अलग होना पड़ा? ऐसा कोई मोड़ नहीं आएगा। वो उसकी बात काट गया। ख्वाम खा के वाह में पा लिए हैं तुमने। क्यों, तुम्हें ऐसा ख्याल नहीं आता? नहीं, मुझे अपनी मोहब्बत पर भरोसा है। बस परवीन की शादी हो जाए फिर मैं अम्मा अब्बा से तुम्हारी बात करूंगा, उसने कहा। तब उसे उसके अब्बा का ख्याल आया। नादम होकर बोली, सॉरी, मैं तुम्हारे अब्बा की तबीयत का पूछना तो भूल ही गई। कैसे हैं वो? पहले से काफ़ी बेहतर हैं, चलने की कोशिश भी करते हैं। एक्सरसाइज करवा रहे हो उन्हें? बाकायदगी से नहीं। क्यों? क्योंकि ये तुम्हारा काम है, और देखो शादी के बाद भी जिसका जो काम होगा वही करेगा। बस कभी कोई मजबूरी हुई तो मैं तुम्हारी कोई मजबूरी कबूल नहीं करूँगी। वो जल्दी से कहकर बारादरी की सीढ़ियाँ फैलांग गई तो वो हंसते हुए उठ खड़ा हुआ। अगले दिन वो अस्पताल से सीधी उसके घर चली गई। इस घर के मकीन भी उससे काफ़ी मायूस हो गए थे, और वो तो क्योंकि इस घर से अपना ताल्लुक जानती थी इसलिए कोई तकल्लुफ़ नहीं करती थी। बहरहाल इस वक्त शाहजहां घर पर नहीं था। पता नहीं ऑफिस से ही नहीं आया था या आकर कहीं चला गया था। उसे खुद से पूछने में झिझक आ रही थी। अलबत्ता नज़रें मुसलसल उसे खोजती रहीं। जब वो उसके अब्बा को एक्सरसाइज करवा रही थी तब भी, और अब लाउंज में खाला और परवीन के साथ चाय पीते हुए भी, उसकी नज़रें इधर उधर भटक रही थी। तुम्हारी अम्मी ठीक हैं? खाला ने पूछा तो उसने चौंक कर पहले खुद को सरजनिश की, फिर कहने लगी, जी आप सबको सलाम कह रही थी। मैंने आप सबके बारे में तफसील से बताया है उन्हें। अच्छा, वालेकुम अस्सलाम। उन्हें भी ले आती, आएंगी कभी। वो कहकर बाल बदल गई। और अब आपने शादी की सब तैयारी कर ली? हाँ, शुक्र है सब काम हो गए, कल से मेहमान आना शुरू हो जाएंगे। तुम भी यहीं आ जाना, लड़कियों के साथ दिल लगा रहेगा तुम्हारा, उन्होंने कहा तो वो बेसाख्ता मुस्कुराई। फिर पूछने लगी, क्या बाहर से मेहमान आ रहे हैं? हाँ, परवीन के चाचा चाची लाहौर से आएंगे, फूफियाँ साथ वाले गांव से, और मेरी बहन भी आएगी, हिना की अम्मी, सब यही रहेंगे। फिर तो काफ़ी रौनक हो जाएगी, इसीलिए तो कह रही हूँ तुम भी आ जाना। मैं आती रहूँगी, वो मुस्कुरा कर बोली। फिर इजाज़त लेकर उठ खड़ी हुई। परवीन उसे दरवाजे तक छोड़ने आई। वो उसे अलविदाई हाथ हिलाकर अपने रास्ते पर चल पड़ी, और अभी थोड़े फासला तय किया था कि गली के मोड़ से निकलकर शाहजहां सामने आ गया। तुम कहाँ वारागर्दी करते फिर रहे हो? उसने कदरे शोखी से टोका। शाहजहां ने चेहरे पर
मसनूई खफगी से जाई। तुम्हें मैं आवारा गर्द लगता हूँ? लगते तो पता नहीं क्या क्या हो। खैर छोड़ो, ये बताओ अभी कहाँ जा रही हो? उसने किसी ख्याल से पूछा। जा तो घर रहा था, लेकिन चलो पहले तुम्हें छोड़ दूँ। शाहजहाँ ने जवाब के साथ उसे चलने का कहा। फिर पूछने लगा, तुम कहाँ से आ रही हो? तुम्हारे घर से। अंकल को एक्सरसाइज करवाई, फिर कुछ देर आंटी और परवीन के साथ बैठी। अब घर जा रही हूँ। और हाँ, आंटी बता रही थी कल से तुम्हारे यहाँ मेहमान आना शुरू हो जाएंगे। तो क्या अम्मा जी और बाबा जी भी? उसने कसदन बात अधूरी छोड़ दी। शाहजहां समझ गया, फिर भी खामोश रहा। तो कदरे तवक्कुफ से वो फिर पूछने लगी, अम्मा जी और बाबा शादी में भी शरीक नहीं होंगे? नहीं, शाहजहां ने मुख्तसर जवाब पर इक्तफा किया। क्यों नहीं? कम अज़ कम खुशी के मौके पर तो रंजिशें भुला देनी चाहिए। तुमने अपने बाबा को कन्विंस करने की कोशिश नहीं की? नहीं, अब्बा पहले ही मुझसे इस बात पर नाराज़ रहते हैं कि नाना जी के घर क्यों जाता हूँ। खैर छोड़ो, कोई और बात करो। वो इस मौजू से तंग पड़ने लगा था और उसके पास इस वक्त कोई और बात नहीं थी। जब भी खामोशी इख्तियार कर ली, फिर वो जानती थी वो उसे बाहर ही से छोड़कर चला जाए, लेकिन वो जाने की सोच में था। उसके साथ ही अंदर चला आया तो पहले हिना से सामना हो गया। ओहो, ये आप दोनों कहाँ से आ रही हैं? हिना के अंदाज में शरारत और मायने खेजी थी। वो कुछ घबरा कर शाहजहां को देखने लगी। तब वो चौंकने के साथ ही रूड हो गया। तुम्हें क्या, कहीं से भी आ रही हो? हाँ, मुझे क्या? हिना कंधे उचका कर अंदर चली गई तो वो उसे देखकर बोला, ज़रा ज़रा सी बात पर घबरा क्यों जाती हो? कॉन्फिडेंस नहीं है तुम में? बहुत है, लेकिन मैं यहाँ किसी को शिकायत का मौका नहीं देना चाहती। वो कहकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। वो जानती थी शाहजहाँ का घर मेहमानों से बड़ा होगा, फिर भी उसके अब्बा को एक्सरसाइज करवाने की गर्ज से चली गई। असल में तो उसका मकसद कुछ और था, जो इतने मेहमानों की मौजूदगी में उसे पूरा होता नजर नहीं आ रहा था। फिर अम्मा ने भी कह दिया कि शादी तक ये काम रहने दो। इससे वो मजीद मायूस हो गई। ठीक है आंटी, लेकिन अभी मुझे इनका चेकअप करना है। दूसरी बात अचानक उसे सूझ गई। अगर ज़रूरी है तो कर लो। जी बहुत ज़रूरी है, वो फ़ौरन बोली। चलो मैं मेहमानों को दूसरे कमरे में भेज देती हूँ। वो कहकर बेडरूम में चली गई। फिर कुछ देर बाद वापस आकर जाने को कहा तो वो दिल ही दिल में शुक्र करते हुए उनके बेडरूम में आ गई। अस्सलामुअलैकुम। खुश हो भई, अब तो मैं काफ़ी ठीक हो गया हूँ, अब्बा ने दुआ देकर कहा। बिल्कुल ठीक तो नहीं हुआ है ना, इसलिए आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। वो कहते हुए बेड के करीब चेयर पर बैठी। बॉक्स से बीपी ऑपरेटर्स निकाल कर पहले उनका बीपी चेक किया, फिर चलने फिरने में एहतियात की हिदायत और दवा वक्त पर और बाकायदगी से लेने को कहा। ये तुम अपनी आंटी से कहो, वही दुआ खिलाती हैं मुझे, उन्होंने कहा। तो वो बीपी ऑपरेटर्स लेते हुए बोली, इनसे भी कह दूंगी। अभी तो मुझे आपसे कुछ कहना है, अगर आप इजाज़त दे तो। लो, मेरी इजाज़त की क्या ज़रूरत है? वो हंसते लगे, फिर उसे खामोश देखकर पूछा, क्या कहना है? मुझे ये कहना है, परवीन की शादी हो रही है, यानी आपके घर की पहली खुशी। तो इस खुशी में आप सबको शरीक करना चाहिए। उसने डरते डरते और कुछ रुक कर कहा। उनकी पेशानी पर यकलक शिकने पड़ गए। अगर तुम उन लोगों की बात कर रही हो जिनके साथ तुम रह रही हो, तो ये नहीं हो सकता। वो इस घर में नहीं आ सकते। आप बाख्तियार हैं अंकल, लेकिन कभी आपने सोचा कि उन्हें और अपने बीवी बच्चों को किस बात की सज़ा दे रही हैं आप? जुर्म कोई करे, सज़ा किसी को मिले, ये तो कोई इंसाफ नहीं। उसने जी करा कर लिया था, आर या पार। ये मेरे घर का मामला है लड़की, तुम्हें इसमें बोलने की कोई ज़रूरत नहीं। साफ लग रहा था वो खुद पर जब्त कर रहे थे। बेशक मुझे कोई हक नहीं पहुंचता, लेकिन कहीं कुछ गलत हो रहा हो तो क्या आप मुंह मोड़ कर चल पड़ेंगे? नहीं, ये इंसानियत नहीं है। आपको रुकना है, देखना है और गलती करने वालों को एहसास भी दिलाना है। तो तुम मुझे मेरी गलती का एहसास दिलाना चाहती हो? उन्होंने खशमीगी नज़रों से उसे घूर कर देखा। नहीं अंकल, मैं तो सिर्फ आपको आपकी वफादार और खिदमत गुजार बीवी का एहसास दिलाना चाहती हूँ, जिन्होंने आपके हुक्म से कभी सरताबी नहीं की। जो आपने कहा मान लिया, हाँ उनका अपना दिल खून होता रहा, लेकिन हरफ शिकायत ज़बान पर नहीं ले आई। मैंने उसे कोई कमी नहीं दी, वो हरदमी से बोले। फिर भी उनका दिल खाली है। ये मादी आसाइशें अपनी जगह। कभी आपने उनका दर्द जानने की कोशिश नहीं की। मैं आपको फोर्स नहीं कर सकती, लेकिन आप सोचिए ज़रूर। एक जीती जागती इंसान को आपने ज़िंदा लाश बना दिया। माफ़ कीजिएगा अंकल, इस ज़्यादती का आपको उनके हाथ जवाब देना पड़ेगा। वो बात ख़त्म करके उठ खड़ी हुई, फिर जाते जाते रुक गई। जो रज़ाए इलाही से दाग़ मुफ़ारक़त दे जाएँ, उन पर सब्र आ जाता है, लेकिन जिंदों पर सब्र नहीं आता। यहाँ मुझे ये कहना पड़ेगा, आप खुशकिस्मत हैं कि आपके माँ बाप नहीं हैं। उसके साथ ही वो तेज़ी से बाहर निकल आई और ऐसे ही तेज़ कदमों से उसने सारा रास्ता तय किया। यूँ लग रहा था जैसे वो सबसे दूर भाग जाना चाहती हो। शिकस्तगी का एहसास लिए जब वो घर में दाखिल हुई तो वहाँ ज़ुबैदा खाला उमैर के साथ आई हुई थी। वो बेख्तियार भाग कर उनसे लिपट गई। उसका दिल रोने को चाह रहा था, लेकिन एकदम एहसास होने पर परेशान हो गई। सॉरी सॉरी, मुझे लगा जैसे मेरी अम्मी आई हूँ। तो क्या हुआ, तुम्हारी अम्मी की तरह ही हूँ, ज़ुबैदा खाला ने कहते हुए अब खुद से उससे भींच कर अपने साथ लिपटा लिया। तो हिना चीख मार कर बोली, उफ, ये डॉक्टरनी नहीं जादूगरनी है, सबको अपना बना लेती है। उमैर तुम होशियार रखना। क्यों? मुझे तो ये बाजी अच्छी लगती है, उमैर ने कहा। तो वो खुश हो गई। फिर हिना को देखकर बोली, इसे मोहब्बत कहते हैं। क्या है? हिना का लापरवाह अंदाज उसे अच्छा लगता था।
ہنستے ہوئے اس کے بازو میں چٹکی لیتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی اور زبیدہ سے مخاطب ہوئی۔ خالہ آپ کو کھانے میں کیا کچھ پسند ہے؟ ابھی آپ کی پسند کا کھانا بناؤں گی۔ اور عمیر تم بھی اپنی پسند بتاؤ۔ مجھے فرائیڈ رائس پسند ہے، عمیر نے فوراً بتا دیا۔ اور خالہ بیٹا میں سب کھا لیتی ہوں، خالہ زبیدہ نے سادگی سے کہا۔ مجھ سے اور اماں جی سے بھی پوچھ لے۔ ہنا کے اس کے انداز پر وہ اسے لاپرواہ انداز پر وہ اسے دیکھنے لگی۔ ہاں بتاؤ، رہنے دے، بہت محنت کرنی پڑے گی۔ میں محنت سے نہیں گھبراتی، پتہ ہے ویسے اس وقت آپ کو کوکنگ کا کیا شوق چڑھا ہے؟ بس دل چاہ رہا ہے، وہ کہہ کر کمرے سے نکل گئی۔ پھر رات تک اس نے خود کو مصروف رکھا۔ کھانے کے بعد زبیدہ خالہ پروین کی شادی میں دینے کے لیے جو جوڑے اور گفٹ وغیرہ لائی تھی وہ نکال کر ماجی کو دکھانے بیٹھ گئی۔ تب وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اسے بھی صالحہ نے پروین کے لیے 2 سوٹ دیے تھے۔ وہ سوٹ کیس کھول کر دونوں سوٹ نکال لیے۔ پھر کل مہندی میں پہننے کے لیے سوٹ نکال رہی تھی کہ شاہجہاں کی پکار سنائی دی، نانا جی۔ وہ بے اختیار سوٹ کیس بند کر کے کمرے سے نکلتے ہی رک گئی، کیونکہ اس کی آنکھوں میں جو کچھ دیکھ رہی تھی اس کی آنکھیں جو کچھ دیکھ رہی تھی اسے اس پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ شاہجہاں کے ساتھ اس کے ابا اور اماں بھی تھے، جن کے قدم اس گھر کی دہلیز پر آ کر بے قابو ہو رہے تھے، لیکن کمال ضبط سے خود کو سنبھالے ہوئے تھی۔ مگر جب رحمت الہی کے سینے میں سمائی تو یوں ٹوٹ کے بکھری کہ سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ پھر یہی حال ماجی کا ہوا۔ باقی سب آنکھوں میں آنسو لیے اپنی اپنی جگہ ساکت کھڑے تھے۔ سامیہ اپنی جگہ بےتاب ہو رہی تھی۔ دل چاہ رہا تھا اس وقت اس کی ماما بھی آ جائے اور اماں جی بابا ان کی خطا معاف کر کے انہیں بھی سینے سے لگا لیں۔ بہرحال ادھر جب آنسو کا سیلاب تھم گیا تب وہ الٹے پیروں دھیرے دھیرے پیچھے ہٹتے ہوئے آخر اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ وہ خوش تھی کہ اس کی کسی بات سے شاہجہاں کے ابا کا دل پسیج گیا اور وہ خود بیوی کو لے کر اماں جی اور بابا کے پاس آ گئے۔ معافی بھی مانگی اور پروین کی شادی میں شرکت کی درخواست بھی کی۔ صبح جب وہ ہسپتال کے لیے تیار ہو رہی تھی تب اسے گھر کی فضا بہت پر رونق لگی۔ اماں جی اور بابا جی خوش تھے۔ اماں جی نے اسے جلدی آنے کی تاکید کی کیونکہ پروین کی مہندی میں جانا تھا اور وہ بھولی تو نہیں تھی، لیکن مریض چھوڑ کر بھی نہیں آ سکتی تھی۔ یوں اپنے وقت پر ہی اس کی واپسی ہوئی تو سامنے دروازے پر تالا لگا دیکھ کر فوری طور پر اس کی سمجھ نہیں آیا کیا کرے۔ یہ تو وہ سمجھ گئی سب لوگ شاہجہاں کے گھر گئے ہیں۔ اگر اسے پتا ہوتا تو وہ بھی سیدھی وہیں چلی جاتی۔ اب واپس پلٹنا مشکل لگ رہا تھا، لیکن اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ اس نے مایوسی سے تالے پر نظر ڈالی، پھر چند قدم چلی تھی کہ شاہجہاں کی گاڑی قریب آن رکی اور جیسے ہی اس نے شیشہ گرایا فوراً پوچھنے لگی، چابی تمہارے پاس ہے؟ شاہجہاں نے جیب سے چابی نکال کر اسے تھما دی اور جب تک اس نے تالا کھولا وہ گاڑی بند کر کے آ گیا۔ پھر اس کے ساتھ اندر آتے ہی سراہنے والے انداز میں کہنے لگا، تم نے تو کمال کر دیا، ابا جیسے سخت دل اور غصہ ور شخص کو رام کر لیا۔ بھئی میں تو مان گیا تمہیں۔ کیوں پہلے نہیں مانتے تھے؟ اس نے مسکرا کر چھیڑا۔ پہلے بھی مانتا تھا، اب اور زیادہ، اس نے کہا۔ پھر اچانک سنجیدہ ہو گیا، میں نے اپنی زندگی میں آج پہلی بار اپنی اماں کو اتنا خوش دیکھا ہے۔ وہ ہنس رہی ہیں اور اس کا کریڈٹ تمہیں جاتا ہے۔ تم نے صرف میری ماں کو ہی نہیں ہم سب کو نئی زندگی دی ہے۔ میں تمہارا شکر گزار ہی نہیں احسان مند بھی ہوں۔ حقیقتاً تم نے بڑا احسان کیا ہے مجھ پر۔ اس کے بدلے میں تم جو چاہو کہو تو اسی وقت اپنی ہر سانس تمہارے نام لکھ دوں۔ تم اس وقت ایموشنل ہو رہے ہو، اس نے یوں سر ہلایا جیسے بس بھی کرو۔ میں سچ کہہ رہا ہوں سامیہ، تمہارے اس احسان کا بدلہ شاید میں کبھی نہیں چکا سکتا۔ اس نے کہا تو اچانک کے خیال کے تحت بول پڑی، کیوں نہیں، بالکل چکا سکتے ہو۔ کیسے؟ بدلے میں مجھ پر احسان کر کے حساب برابر ہو جائے گا۔ اس نے قصداً ہلکا پھلکا انداز اختیار کیا۔ یہ تو ہے، لیکن میں تم پر کیا احسان کر سکتا ہوں؟ اس کی سنجیدگی ہنوز تھی۔ وہ ایک دم ہنس پڑی۔ ابھی تو مجھ پر یہ احسان کرو، مجھے اماں جی اور بابا جی کا بتاؤ، انہوں نے میرے بارے میں کیا کہا ہے؟ ہاں نانی اماں نے کہا ہے تم اپنے کپڑے لے کر وہیں آ جاؤ، یہاں اکیلے تو تم رہ نہیں سکتی، اور سنو رات بھی تمہیں وہیں رکنا ہے۔ شاہجہاں کی آنکھوں میں یکلخت ہلکی سی سرخی لہرائی۔ وہ گھبرا کر اپنے کمرے کی طرف بڑھتے ہوئے بولی، وہاں کیسے رک سکتی ہوں؟ صبح مجھے ہسپتال جانا ہے۔ کیوں چھٹی نہیں لے سکتی 2-4 دن کی؟ میں خود صبح ڈاکٹر ابراہیم سے کہہ آؤں گا، وہ وہیں سے اونچی آواز میں بولا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ سوٹ کیس کھول کر شادی میں پہننے والے کپڑے بیگ میں رکھے، ایک سادہ سوٹ بھی رکھ لیا، پھر بیگ لے کر باہر آ گئی۔ چلو چائے وائے نہیں بناؤں گی؟ وہ بھی رکنا چاہتا تھا۔ موڈ تو میرا بھی ہے، لیکن چلو تمہارے گھر پی لیں گے۔ اسے چائے بنانے کا سوچ کر کوفت ہوئی۔ وہاں بہت مہمان ہے اور کچن میں کوئی چولہا بھی فارغ نہیں ہے۔ وہ کہتے ہوئے چیئر کھینچ کر آرام سے بیٹھ گیا۔ تم بھی بس۔ اس نے جھنجلا کر بیگ رکھا اور کچن میں چلی گئی، پھر منٹوں میں چائے بنا کر لے آئی۔ تھینک یو، تمہارے ساتھ چائے پینے کا مزہ ہی کچھ اور ہے، وہ اس کے ہاتھ سے مگ لیتے ہوئے بولا۔ ہیں، اس سے پہلے تم نے کب میرے ہاتھ سے چائے پی ہے؟ اس نے حیران ہو کر ٹوکا تو وہ ہنس کر بولا، کہنے میں کیا حرج ہے۔ وہ سر جھٹک کر چائے پینے لگی۔ قدر توقف سے وہ اسے متوجہ کر کے کہنے لگا، سنو میں سوچ رہا ہوں پروین کی شادی سے فارغ ہوتے ہی اماں ابا کو لے کر تمہارے گھر چلتے ہیں۔ وہ فوراً کچھ نہیں بولی، پرسوچ نظروں سے اسے دیکھنے رہی۔ کیا ہوا، کچھ غلط کہا میں نے؟ اس نے ٹوکا تو وہ چونک کر بولی، نہیں، لیکن اتنی جلدی کیا ہے؟ میرا مطلب ہے ابھی تم میرے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ میرے لیے یہی کافی ہے کہ میں تمہیں جانتا ہوں، تمہیں چاہتا ہوں اور بس۔ وہ فوراً بولا تھا، تمہارے لیے تو بس
ٹھیک ہے، لیکن تمہارے والدین تو یقیناً میرا گھر بھی دیکھنا چاہیں گے اور گھر والے بھی۔ گھر والے؟ وہ سوچ میں پڑ گیا، پھر اسے دیکھ کر کہنے لگا عجیب بات ہے، میں نے کبھی تم سے پوچھا ہی نہیں تمہارے گھر میں کون کون ہے، تمہارے فادر کیا کرتے ہیں اور تمہارے بہن بھائی؟ میرے فادر نہیں ہے، نہ کوئی بہن بھائی، بس میں ہوں، بس مما ہیں۔ اس نے بتایا تو پوچھنے لگا تمہاری مما وہاں کس کے ساتھ رہتی ہیں؟ اپنے میکے یا سسرال؟ نہ میکے نہ سسرال، اکیلی رہتی ہیں، بہت بہادر ہے میری مما۔ وہ اچانک تفصیل سے بتانے پر آمادہ ہو کر کہنے لگی میرے فادر کی ڈیتھ اس وقت ہوئی جب میں 3 مہینے کی تھی، اور ان کی ڈیتھ کے تیسرے دن میری دادی نے مما کو گھر سے نکال دیا۔ 3 مہینے کی بچی گود میں لیے مما اپنے میکے گئی تو وہاں بھی ان کے لیے جگہ نہیں تھی۔ پھر وہ کچھ دن اپنی دوست کے پاس رہیں، اس کے بعد ایک کمرہ کرائے پر لے کر وہاں شفٹ ہو گئی۔ اس وقت مما کی تعلیم انٹر بھی نہیں تھی، پھر میں بھی گود میں تھی، اس لیے تو جاب وہ کر نہیں سکتی تھی، یوں محلے کے بچوں کو ٹیوشن پڑھانے لگی، ساتھ ساتھ سلائی بھی کر لیتی تھی، اور سب سے اچھی بات یہ کہ انہوں نے اپنی تعلیم پھر سے شروع کی، اسلامک اسٹڈیز میں ماسٹرز کیا اور ایک کالج میں لیکچرر ہوگی، ابھی بھی پڑھاتی ہیں۔ گریٹ! وہ جو پورے دھیان سے سن رہا تھا بے اختیار بولا ہیں؟ اس نے چونک کر دیکھا تو مسکرا کر کہنے لگا تمہاری مما گریٹ خاتون ہے، میں ضرور ان سے ملنا چاہوں گا، اور ہاں ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، تمہاری ماما کے میکے والوں نے انہیں کیوں جگہ نہیں دی؟ یہ الگ داستان ہے، پھر کبھی سناؤں گی، ابھی تو پلیز چلو، اماں جی پتہ نہیں کیا سوچیں گے۔ اس نے احساس دلایا تو وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ پروین کی شادی میں وہ اماں جی کے ساتھ ساتھ رہی، گو کہ سب اس کے اپنے تھے، لیکن وہ تو فی الحال سب کے لیے غیر تھی، اس لیے اس نے بہت احتیاط برتی۔ بہرحال ولیمے کے بعد وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ چلی گئی تھی، جسے گھر کو سونا ہو گیا، لیکن اماں جی اور بابا کو زیادہ شاید اس لیے محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ انہیں اپنی بڑی بیٹی مل گئی تھی، وہ اس میں بہت خوش تھے۔ اس وقت بھی شاہ جہان اپنی اماں کے ساتھ آیا ہوا تھا، وہ چائے لے کے کمرے میں آئی تو اسے دیکھ کر اپنی اماں سے بولا اماں اسے جانتی ہیں آپ؟ لو یہ کیوں غیر ہے، اپنی بچی ہے، اماں نے کہا تو وہ چونک کر انہیں دیکھنے لگی۔ ایسے کا دیکھ رہی ہو؟ اماں دل سے کہہ رہی ہیں، اور پتہ ہے وہ جانے کیا کہنے جا رہا تھا، اس کے گھورنے پر خاموش ہو گیا، جبکہ اس کی آنکھوں میں شرارت میں چل رہی تھی۔ وہ جلدی سے سب کو چائے تھما کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ پھر کتنے بہت سارے دن گزر گئے، وہ خود شاہ جہاں کی محبت میں گرفتار تھی، اسے کھونا نہیں چاہتی تھی، اس لیے جب بھی وہ شادی کی بات کرتا وہ ٹال جاتی، کیونکہ جس طرح اس نے صالحہ سے اپنی نفرت کا اظہار کیا تھا، اس سے خائف تھی کہ کہیں یہ سن کر کہ وہ صالحہ کی بیٹی ہے اسے دھتکار نہ دے، جبکہ شاہ جہاں اس کی ٹال مٹول سے پریشان تھا اور اس وقت تو بری طرح جھنجلا رہا تھا۔ آخر کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ، کیوں منع کرتی ہو؟ بس ابھی ماما میری شادی کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، وہ اندر اپنے آپ سے لڑتے ہوئے بولی۔ یہ تو کوئی مسئلہ نہیں، میں تمہیں 3 کپڑوں میں بیاہ لانے کا تیار ہوں، بولا منظور ہے؟ شاہ جہاں اس پر نظریں جمائے جم کر کھڑا تھا۔ میرا خیال ہے مما ایسا نہیں چاہیں گی، وہ سر جھکا کر بولی۔ یہ تم مجھ پر چھوڑو، میں انہیں قائل کر لوں گا، بس کل ہی تو ہم تمہاری مما کے پاس چلیں گے، میں ابھی جا کر اماں ابا سے بات کرتا ہوں۔ وہ کہہ کر ایک ہی جست میں 12 کی سیڑھیاں پھلانگ گیا تو وہ پریشان ہو گئی۔ اوہ ہو سنو تو، نہیں میں اب تمہاری کوئی بات نہیں سنوں گا، چلو فوراً، ابا اگر کہیں نکل گئے تو پھر آج کی تاریخ میں ان سے بات نہیں ہو سکے گی۔ اس نے روب جما کر کہا تو وہ چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر 2 سوریاں اتر کر بولی اپنے ابا سے بات کرنے سے پہلے یہ سن لو کہ میں صالحہ کی بیٹی ہوں، صالحہ رحمت الہی۔ شاہ جہاں اس انکشاف پر پہلے شرزر ہوا، پھر اس کے پورے وجود سے شرارے نکلنے لگے، آنکھوں کی پتلیاں سکڑ گئی، دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں اور ہونٹ بھینج کر کتنی دیر اسے دیکھتا رہا، پھر یکدم پلٹا اور تیز تیز قدموں سے اسے دور ہوتا چلا گیا۔ اور وہ اسی بات سے تو خائف تھی، لیکن آخر کب تک دامن بجاتی؟ ابھی نہیں تو کچھ عرصے بعد تو یہ ہونا ہی تھا، اس کے برعکس بھی تو ہو سکتا تھا۔ اس کے اندر ڈھیرواں زوردگی اتر گئی، آنکھیں الگ پانیوں سے بھر گئی، اس نے پلکیں جھپکی تو آنسو ایک تواتر سے بہہ نکلے، جنہیں مٹی میں رولتی وہ گھر آئی تھی اور سیدھی اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ اب تک پتہ نہیں میں یہاں رہ سکوں گی یا نہیں، رہ کر کروں بھی کیا؟ وہ تو منہ موڑ گیا، اس نے سوچا، پھر نفی میں سر ہلانے لگی۔ میں یہاں شاہ جہاں کے لیے تو نہیں آئی تھی، میرا مقصد تو ماما کو ان کے ماں باپ سے ملانا تھا، جب تک میرا مقصد پورا نہیں ہو جاتا میں یہی رہوں گی، خواہ شاہ جہاں مجھے کتنا برا بھلا کہے یا سمجھے، میں سب سہ لوں گی، ہاں ماما کی خاطر مجھے سب سہنا ہے۔ وہ پھر سے خود کو حوصلہ دے رہی تھی کہ دروازے پر دستک کے ساتھ رحمت الہی نے اسے پکارا، سامیہ۔ اس نے فوراً دوپٹے کے بلوچ سے اپنی آنسوں سے بھیگا چہرہ صاف کیا، پھر دروازہ کھول دیا۔ جی بابا، تم آتے ہی کمرے میں بند ہوگی، طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری؟ رحمت الہی نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے پوچھا۔ جی بس سر میں درد ہے، اس نے قصدن سر نہیں اٹھایا، مبادہ سرخ آنکھ کے راز نہ کھول دیں۔ اوہ ہو، سر میں درد ہے تو بتاؤ، میں بھی چائے بنا دیتا ہوں۔ نہیں بابا، میں نے ابھی ہسپتال میں چائے پی لی تھی اور ٹیبلٹ بھی لے لی تھی، آپ فکر نہ کریں۔ فکر کیسے نہ کروں، خدا نہ خواستہ تمہیں کچھ ہو گیا تو میں تمہاری ماں کو کیا جواب دوں گا؟ رحمت الہی نے تو محبت میں ایک بات کہی۔ وہ چونک کر انہیں دیکھنے لگی۔ ارے تمہاری تو آنکھیں بھی لال ہو رہی ہیں، وہ پریشان ہوں گے، سر درد میں ہو جاتی ہیں، جب تک سوؤں گی نہیں سر کا درد جائے گا نہ آنکھوں کی لالی، کبھی کبھی محبتیں بھی عاجز کر دیتی ہیں۔ اچھا چلو تم سو جاؤ، لیکن پہلے کچھ کھا لو، کیونکہ ابھی سو گی تو پھر صبح ہی اٹھو گی نا، انہوں نے کہا تو وہ گہری سانس سینے میں روک کر بولی، آپ فکر نہ کریں، اگر رات میں کسی وقت میری بھوک سے آنکھ کھل گئی تو میں ضرور اٹھ کر کچھ کھا لوں گی۔
اچھی بات ہے۔ رحمت الہی اس کا سر تھپک کر چلے گئے تو ان کی محبت نے اسے پھر رلا دیا۔ دروازہ بند کر کے وہ اسی طرح روتے روتے سو گئی تھی۔ پھر فجر سے کچھ دیر پہلے اس کی آنکھ کھل گئی تو اندھیرا دیکھ کر اس نے دوبارہ سونے کی کوشش کی، لیکن نیند نہیں آئی۔ تب بستر چھوڑ کر وہ کمرے سے نکل آئی۔ برآمدے میں رحمت الہی مصلے پر بیٹھے تھے۔ وہ پہلے یہی سمجھی عشاء کی نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن جب آس پاس کے گھروں سے مرغوں کی بانگیں شروع ہوئیں تب اسے رات گزر جانے کا پتہ چلا۔ شکر نیند مہربان ہوگی، ورنہ یہ رات بڑی بھاری تھی، جانے کیسے گزرتی۔ اس نے نل کی طرف بھرتے ہوئے سوچا، پھر وضو کر کے واپس برآمدے میں آئی تو فجر کی اذان ہو رہی تھی۔ رحمت الہی مسجد جانے کے لیے مصلے سے اٹھے تو اس پر نظر پڑی۔ السلام علیکم، اس نے فوراً سلام کیا۔ وعلیکم السلام، خوش رہو، اپنی اماں جی کو بھی اٹھا دو، رحمت الہی کہتے ہوئے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ اس نے اماں جی کو اٹھایا، پھر نماز پڑھ کر کچن میں آ گئی۔ کل شام سے بغیر کچھ کھائے سو گئی تھی، اب پیٹ دہائیاں دے رہا تھا۔ اماں جی اور بابا تو کافی دن چڑھے پر ناشتہ کرتے تھے، اس لیے اس نے صرف اپنے لیے سلائس گرم کیے، چائے بنائی اور انڈا فرائی کر کے ناشتہ کر لیا۔ اس کے بعد اماں جی کے پاس آ بیٹھی۔ وہ نماز کے بعد تسبیح پڑھ رہی تھی۔ کچھ کھایا بھی تم نے؟ اماں جی نے اسے گمسم بیٹھتے پوچھا۔ جی ناشتہ کر لیا ہے، بابا آ جائیں تو آپ دونوں کے لیے شیک بنا دوں گی، وہ بولی تو اس کی آواز میں ہمیشہ والی شگفتگی نہیں تھی، چہرہ بھی مرجھایا ہوا لگ رہا تھا۔ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی، تم آرام کرو، اماں جی نے کہا تو وہ افسردگی سے مسکرائے۔ اتنا تو سوئی ہوں، میں سونے کو نہیں کہہ رہی، کام کاج سے منع کر رہی ہوں، ہمارے کھانے پینے کی فکر مت کرو، ہم کھا پی لیں گے، تم جاؤ آرام کرو۔ اماں جی نے زبردستی اسے اٹھا دیا۔ اس کی طبیعت واقعی بوجھل ہو رہی تھی، ذہن الگ منتشر تھا، جبھی یکسوئی سے کچھ سوچ بھی نہیں پا رہی تھی۔ بار بار شاہ جہاں کا کچھ بھی کہے بغیر غصے سے منہ موڑ کر چل دینا نظروں کے سامنے آ رہا تھا۔ وہ کچھ تو کہتا، خواہ نفرت کا اظہار ہی صحیح، لیکن تاکہ اس کے دل کے غبار میں کچھ کمی آ جاتی۔ اب پتہ نہیں وہ کب کس انداز سے پھٹے گا۔ یہ ہو سکتا ہے گزری رات وہ سارے حالات سوچنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچا ہو کہ جو ہوا اسے بھول جانا چاہیے، کاش ایسا ہو۔ وہ سوچنے کے ساتھ دھیرے دھیرے اسپتال جانے کی تیاری میں بھی لگ رہی، گو کہ دل بالکل نہیں چاہ رہا تھا، لیکن گھر بیٹھ کر بھی کیا کرتی، مریضوں میں کم از کم دھیان تو بڑھ جاتا، اس لیے اپنے مقررہ وقت سے کچھ پہلے ہی وہ گھر سے نکل آئی اور ابھی ہسپتال سے کچھ فاصلے پر تھی کہ شاہ جہاں کی گاڑی اس کے قریب آن رکی۔ بیٹھ جاؤ، شاہ جہاں نے اس کی طرف دیکھے بغیر گاڑی کا دروازہ کھول کر کہا تو وہ فوری طور پر اس کی سمجھ میں نہیں آیا کیا کرے، عجیب بے بسی سے اسے دیکھنے لگی۔ میں تمہیں بھگا کر نہیں لے جاؤں گا، بیٹھو، اس نے غصے سے کہا۔ وہ فوراً بیٹھ گئی، لیکن اس میں اس کے ارادے کو دخل نہیں تھا۔ کیوں آئی تھی تم یہاں؟ شاہ جہاں شاید کوئی لمحہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا، گاڑی آگے بڑھاتے ہی شروع ہو گیا۔ کیا صرف اس لیے کہ اپنی ماں کے لیے واپسی کا راستہ ہموار کر سکو، یہی مقصد ہے نا تمہارا؟ ہاں، اس نے ہمت باندھ لی۔ کیا نانا جی اور نانی ماں جانتی ہیں تم کس کی بیٹی ہو؟ وہ بہت کٹیلے لہجے میں سوال کر رہا تھا۔ نہیں، میں نے ابھی انہیں نہیں بتایا۔ کیوں؟ تم یہ سب کیوں پوچھ رہے ہو؟ وہ چٹک گئی۔ یہ میرا معاملہ ہے، میرا ذاتی معاملہ، تو اپنے ذاتی معاملے میں تم نے مجھے کیوں گھسیٹا؟ اس نے فوراً ٹوکا۔ کیا مطلب؟ وہ واقعی نہیں سمجھی۔ کیوں تم نے مجھ سے ربط اس لیے نہیں بڑھایا تاکہ میں تمہاری مدد کر سکوں؟ تم نے جان لیا تھا نانا جی اور نانی اماں مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، میری بات نہیں ٹالتے، اس لیے پہلے تم نے مجھے محبت کا فریب دیا۔ خدا کے لیے شاہ جہاں، جو چاہے کہہ لو، لیکن میری محبت کو فریب کا نام مت دو، وہ تڑپ کر بولی۔ تو اور کیا نام دوں؟ مکار لڑکی، اس کا تنفر عروج پر تھا۔ حد کر دی تم نے، لیکن خاطر جمع رکھو، تم کبھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتی۔ بس گاڑی روک دو، اس کے لیے مزید کچھ سننا محال تھا۔ شٹ اپ، میری بات ابھی ختم نہیں ہوئی، اس کے غصے پر بھی وہ تیز ہو کر بولی۔ اور کیا کہنا باقی ہے؟ بہت کچھ۔ شاہ جہاں نے جھٹکے سے گاڑی روکی، پھر اسے دیکھ کر کہنے لگا، تم سوچ بھی نہیں سکتی کہ میرے نانا نانی کو تمہاری حقیقت معلوم ہو گئی تو انہیں کتنی تکلیف ہوگی، اس لیے بھی یہ بہتر ہے تم یہاں سے چلی جاؤ، دوبارہ کبھی یہاں مت آنا، اتنے سنگ دل مت بنو۔ میری ماما کا بھی وہی حال ہے جو اماں جی اور بابا سے ملنے سے پہلے تمہاری اماں کا تھا، وہ بہت روتی ہیں۔ اس کے لہجے میں آپ ہی آپ عاجزی سے مٹائی۔ اپنے کیے پر روتی ہیں نا، میری ماں کا کیا قصور تھا؟ بس سامیہ، بدنامی کے جس داستان کو لوگ بھول گئے ہیں اسے پھر سے یاد دلانے کی ضرورت نہیں ہے، اب تم جا سکتی ہو۔ اس نے واقعی سنگ دلی کی انتہا کر دی۔ وہ اس لمحے اس کے تنے ہوئے چہرے کو دیکھتی رہی اور اترنے سے پہلے بولی تھی، اس کی آواز بھیگ رہی تھی، مجھے یہاں گزرا ہر پل یاد آئے گا، یہ یادیں بہت دل دڑ پائیں گی، لیکن میں پلٹ کر نہیں آؤں گی۔ اور سنو، کسی شام بارادری جانا تو دل کی آنکھ سے دیکھنا، وہاں ہر ستون سے تمہیں میری محبت لپٹی نظر آئے گی۔ اس نے اماں جی اور بابا کو یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ ہمیشہ کے لیے جا رہی ہے، بس یہی کہا کہ ماما کی یاد آ رہی ہے، اس لیے کچھ دن ان کے پاس رہنا چاہتی ہے۔ اماں جی نے کہا کہ ابھی تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، 2-4 دن بعد چلی جانا، لیکن وہ مجبور تھی، خود اس کا دل اتنی پیاری ہستیوں کو چھوڑنے کو نہیں چاہ رہا تھا، پھر بھی وہ چلی آئی اور تمام راستہ خود کو یہ سمجھاتی آئی تھی کہ فوراً ماما کو کچھ نہیں بتائے گی، لیکن اس کا دل اتنا بوجھل ہو رہا تھا کہ صالحہ کے سینے سے لگتے ہی ضبط کا یارہ نہ رہا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ارے صالحہ پریشان ہو گئی، کیا ہوا بیٹا، سب ٹھیک تو ہے نا؟ اماں جی اور بابا خدا نہ خواستہ انہیں تو کچھ نہیں ہوا؟ نہیں، وہ ٹھیک ہے،
اس کی آواز ٹوٹ کر نکلی۔ پھر کیا ہوا؟ صالحہ کی پریشانی کا احساس کر کے اس نے رونے کے درمیان ہی سب بتا دیا۔ آخر میں کہنے لگی، بہت برا ہے شاہجہاں، اس نے میری محبت کو بھی فریب کا نام دے دیا۔ میں نے فریب نہیں دیا، سچ مچ محبت کرتی ہوں اسے۔ اچھا تم رونا بند کرو، لو پانی پیو۔ صالحہ نے گلاس میں پانی ڈال کر اس کے ہونٹوں سے لگایا تو ایک گھونٹ لے کر وہ پھر بولی، اس کے اندر زہر بڑا ہے ماما، بہت نفرت کرتا ہے وہ ہم سے، تو اور کیا کرے؟ اس نے ایک عمر اپنی ماں کو روتے تڑپتے دیکھا ہے، اس کی ذمہ دار میں ہوں، وہ کیسے مجھے معاف کر سکتا ہے؟ میں خود اپنے آپ کو معاف نہیں کر پاؤں گی۔ میری اچھی آپا ہمیشہ میرا خیال کرتی تھی۔ صالحہ کی آواز بڑھا گئی، بس ماما اب آپ بازی کو نہیں دہرائیں گی؟ اس نے صالحہ کا ہاتھ اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ میرے دہرانے نہ دہرانے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ماضی تو اب حال کا حصہ بن گیا ہے۔ صالحہ کا انداز کھویا ہوا تھا، پھر چونک کر اس سے بولی، تمہیں شاہجہان کو نہیں بتانا چاہیے تھا کہ تم میری بیٹی ہو؟ کیا کرتی ماما، وہ آپ کے پاس آنے کے لیے بضد تھا، تب مجھے بتانا پڑا، ورنہ میں یہی سوچا تھا پہلے اماں جی اور بابا کو بتاؤں گی۔ اس نے کہا تو صالحہ کچھ سوچتے ہوئے بولی، انہیں بھی اب پتہ چل گیا ہوگا شاہجہاں نے؟ نہیں، وہ کبھی نہیں بتائے گا، اسی لیے تو اس نے مجھے وہاں رہنے نہیں دیا۔ وہ کہہ رہا تھا جو داستان وہ بھول چکے ہیں اسے دوبارہ یاد دلانے کی ضرورت نہیں ہے، اس نے صالحہ کی بات کاٹ کر کہا تو وہ افسردگی سے مسکرائیں، پھر اس کا گال تھپڑ کر بولی، چلو اب تم آرام کرو ماما، مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے، میں اماں جی اور بابا کو چھوڑ کر آ گئی، وہ دونوں میرے عادی ہو چکے تھے، پچھلی بار جب میں یہاں آئی تھی تو وہ دونوں بہت اداس ہو گئے، اور اب تو ہینا بھی ان کے پاس نہیں۔ اسے اماں جی اور بابا کی تنہائی کا خیال ستانے لگا۔ صالحہ کا اپنا دل رو رہا تھا، اسے کیا تسلی دیتی، اس لیے اسے آرام کرنے کا کہہ کر اس کے پاس سے اٹھ گئی تھی، اور اس کے لیے اب آرام کہاں تھا؟ وہ اپنا سارا سکھ چین کھوائی تھی، کبھی اپنے مقصد میں ناکامی پر روتی، کبھی دل کے اجڑنے اور اپنی محبت کی رسوائی کو لاتی تھی۔ حالانکہ وہ کم ہمت نہیں تھی، لیکن حالات نے اسے بے بس کر دیا، کوئی راہ سجائی نہیں دیتی تھی۔ صالحہ اپنا دکھ بھول کر اس کے لیے پریشان تھی۔ چند دنوں میں وہ برسوں کی مریض لگنے لگی۔ بیٹا یہ تم نے کیا حالت بنا لی ہے، بھول جاؤ سب، یوں سمجھو تم کبھی وہاں گئی نہیں۔ صالحہ نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا، کیا کروں ماما، کچھ بھولتا ہی نہیں۔ وہ بے چارگی سے بولی، سارا وقت بیٹھی سوچتی رہو گی تو کیسے کچھ بھولے گا؟ اپنا دھیان بٹاؤ، تم ڈاکٹر ہو، تمہارا کام مسیحائی ہے، نہ کہ خود کو روگ لگا کر بیٹھ جاؤ۔ صالحہ نے نرمی سے سمجھایا، میں خود یہی چاہتی ہوں ماما، کوئی ہسپتال جوائن کر لو، لیکن میری طبیعت پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، مجھے کچھ اچھا نہیں لگتا۔ وہ خود اپنی حالت سے پریشان تھی، اس لیے کہ تم نے اس واقعے کو خود پر طاری کر لیا ہے اور مایوس بھی ہو گئی ہو، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ شاہجہاں نے اگر نفرت کا اظہار کر کے تمہیں وہاں سے چلے جانے کو کہہ دیا تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ اسے واقعی تم سے نفرت ہو گئی ہے۔ یہ غصے میں انسان جو منہ میں آتا ہے کہہ دیتا ہے۔ آپ کا مطلب ہے جب اس کا غصہ کم ہوگا تو اسے میں یاد آؤں گی؟ اس کی سادگی پر صالحہ کو بے طرح پیار آیا، اس کا گال چوم کر بولی، ابھی بھی اسے صرف تم یاد ہوگی، لیکن میرے بارے میں وہ کچھ اچھا نہیں سوچتا ہوگا۔ اس نے مایوسی سے کہا، ایسی باتیں فرض کر کے تم اپنی صحت خراب کر رہی ہو۔ محبت دل میں بس جائے تو پھر وہ دل کو اجڑنے نہیں دیتی، باقی سارے جذبے وقتی ہوتے ہیں، جھاگ کی طرح ابھرتے اور بیٹھ جاتے ہیں، لیکن محبت پر وقت بھی اثر انداز نہیں ہو پاتا۔ تم اپنے دل سے سارے خدشات نکال پھینکو۔ صالحہ اسے تسلی دیتے ہوئے کہا تو وہ دھیرے سے بولی، کوشش کروں گی۔ صالحہ کے سمجھانے کا اس پر خاطر خواہ اثر ہوا تھا، وہ بہت جلد خود کو سنبھالنے میں کامیاب ہو گئی اور پھر صالحہ کی دوست ڈاکٹر عارفہ حسن کا پرائیویٹ ہسپتال جوائن کر لیا تو اس کی زندگی پھر اسی ڈگر پر چل نکلی، لیکن اب اس کے اندر وہ پہلے والا شوق و جذبہ نہیں تھا۔ خود اسے محسوس ہوتا جیسے وہ جبراً فرض ادا کر رہی ہے، اور دل کہاں زیادہ دیر خود پر جبر برداشت کر سکتا ہے، وہ تو آزاد ہونا چاہتا ہے۔ اس کا دل بے پابندیوں سے گھبرانے لگا تو اس رات اس نے اپنے سیل فون سے شاہجہاں کا نمبر ملایا، دوسری طرف بیل جاتی رہی لیکن اس نے فون ریسیو نہیں کیا۔ وہ بار بار ٹرائی کر کے تھک گئی تو میسج بھیج دیا، جانے کیسے پل میں لوگ بھول جاتے ہیں زندگی کی یادوں کو، بے شمار وعدوں کو، خوشگوار باتوں کو، ساتھ گزری شاموں کو، ان گنت ارادوں کو، جانے کیسے پل میں لوگ بھول جاتے ہیں۔ اس کے بعد وہ اس کی طرف سے جواب کا انتظار کرتے کرتے سو گئی اور پھر یہ اس کا معمول بن گیا۔ وہ ہر روز اسے ایک میسج بھیجتی، پھر جواب کا انتظار کرتی۔ وہ جانے اس کا صبر آزما رہا تھا یا اسے دل سے نکال کر اجنبی ہو گیا تھا کہ اس کے محبت بھرے پیغامات کا کوئی جواب ہی نہیں دے رہا تھا۔ وقت بھی وہ یہی سوچ رہی تھی کہ اس کا موبائل بجنے لگا، اسکرین پر کوئی اجنبی نمبر تھا، اس نے نظر انداز کرنا چاہا لیکن پھر اچانک کسی خیال کے تحت اس نے موبائل اٹھا لیا۔ ہیلو، واہ ڈاکٹر صاحبہ، آپ تو یوں غائب ہوگی جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ دوسری طرف ہینا تھی، وہ فوراً پہنچا گئی۔ کیسی ہو ہینا، اور اماں جی اور بابا؟ سخت ناراض ہیں اماں جی اور بابا آپ سے؟ ہینا نے کہا تو وہ کمزور پڑ گئی۔ کیوں کیا کا مطلب؟ آپ کو اگر واپس نہیں آنا تھا تو ان سے کہہ کر جاتی، بیچارے انتظار کرتے رہ گے، اور وہ تو ابھی کچھ دن پہلے بابا کی ڈاکٹر ابراہیم سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے بتایا آپ نے استعفیٰ بھجوا دیا تھا۔ ہینا ایک ہی سانس میں بولے گی، وہ اصل میں میرا ایسا کوئی ارادہ تو نہیں تھا، لیکن
उसे बर वक्त कोई बहाना नहीं सूझा तो बात बदल गई। खैर छोड़ो, ये बताओ तुम कैसी हो और कहाँ हो? मैं ठीक हूँ, आज ही नाना नानी के पास आई हूँ। दोनों आपको बहुत याद करते हैं, कम अज़ कम फ़ोन ही कर लिया करें उन्हें, या उसकी भी फुर्सत नहीं है। हिना बहुत नाराज़ थी। हाँ मैं फ़ोन करूँगी, वो यही कह सकी। ज़रूर कीजिएगा, अब ऐसा ना हो नाना नानी आपके फ़ोन का भी इंतज़ार ही करते रह जाएँ। और हाँ, बड़ी खाला और परवीन बाजी भी आई हुई हैं, वो दोनों भी आपको याद कर रही हैं। और वो सितमगर का नाम सुनना चाहती थी। और ये कि मेरा बैलेंस डाउन हो रहा है, खुदा हाफिज़। उसने बड़ी उजलत में कहकर सिलसिला मुनक़ता कर दिया तो उसने गहरी सांस खींचते हुए बेड की बैग पर सर टिका दिया। उसकी नज़रों में वो खुले सेहन और गोल बरामदे वाला घर आन समाया, जिसके मकीनों को अपना बनाने में उससे ज़्यादा वक्त नहीं लगा था। कितनी जल्दी वो मानूस और उसके गर्विदा हो गए थे। खुद उसके लिए उन्हें छोड़ाना बहुत मुश्किल था, और ये मुश्किल मरहला भी तय हो गया। लेकिन वो खुश नहीं थी। उसका दिल उस ओल्ड कपल की मोहब्बत में रोता और उसकी तन्हाई पर कुटता था। और अभी हिना के फ़ोन ने तो उसके अंदर मज़ीद बेचैनी फैला दी। दिल चाहे इसी वक्त उड़कर वहाँ पहुँचे। अगर कहीं रास्ते में शाहजहाँ ने रोक लिया तो हाथ जोड़कर उसकी मिन्नतें करेगी कि उसे अम्मा जी और बाबा से मिलने से ना रोके। मैं वादा करती हूँ कभी किसी को नहीं बताऊँगी कि मैं सालिया की बेटी हूँ। बस तुम मुझे अम्मा जी और बाबा से मिलने दो, मैं उनकी खिदमत करना चाहती हूँ। वो मुकम्मल तौर पर इस तसव्वुर की गिरफ्त में थी कि सालिया की पुकार से उसे बहुत बड़े ज़ोर का झटका लगा। और अभी वो संभली भी नहीं थी कि दूसरी पुकार के साथ सालिया उसके कमरे में आ रही। क्या कर रही हो बेटा? सालिया बेड के करीब आ गई। जी, वो अभी भी नासमझी के आलम में देख रही थी। क्या बात है? सालिया ठटक कर उसके पास आ बैठी और उसकी पेशानी से बाल हटाते हुए बोली, परेशान लग रही हो? नहीं मम्मा, वो सीधी होगी। वो असल में अभी हिना का फ़ोन आया था, ज़ुबैदा खाला की बेटी हिना। वो मुझे सब याद आ गए। क्या करे बेटा, हम उन्हें याद ही कर सकते हैं। शायद हमारी किस्मत में यही लिखा है। सालिया का अपना दिल बढ़ाया। किस्मत? हम अपनी नाकामियों का इल्ज़ाम किस्मत के सर पर क्यों रखते हैं? हाँ, कामयाबी पर तो जैसे हमारा हक होता है। उसके लहजे में करवाहट घुल गई। बस बेटा, तुम दिल पर बोझ न डालो। और हाँ, हिना क्या कह रही थी? सालिहा ने नरमी से कहते हुए पूछा। शिकायत कर रही थी कि मैं हमेशा के लिए क्यों चली गई, फिर फ़ोन भी नहीं करती, और ये कि अम्मा जी और बाबा मुझे बहुत याद करते हैं। उसने बताया तो सालिया अफसरदगी से मुस्कुराई, फिर आज़ुर्दगी से बोली, चलो इस घर में मेरा ना। उसने शाहजहाँ को मैसेज भेजने का सिलसिला भी बंद कर दिया, क्योंकि शाहजहाँ ने उसे बिल्कुल मायूस कर दिया था। मैसेज का जवाब देना तो दूर की बात, कभी उसकी उंगलियों ने गलती से उसका नंबर पुश नहीं किया था। शायद उसने भी अम्मा जी और बाबा की तरह अपने दिल पर पत्थर रख लिया था, जैसे वो सालिहा का नाम भी नहीं लेते थे। और ऐसे संगदल कठोर शख्स को वो दिल से निकाल कर तो नहीं फेंक सकी। अलबत्ता उसे भुलाने का कसर ज़रूर कर लिया। गो कि ये भी आसान नहीं था, लेकिन वो कोशिश तो कर रही थी, और इसके लिए उसने खुद को और भी ज़्यादा मसरूफ़ कर लिया। यानी अस्पताल के साथ एक प्राइवेट क्लिनिक भी ज्वाइन कर लिया। यूँ रात तक उसे सर खुजाने की फुर्सत नहीं मिलती थी। रात 10 बजे जब वो घर आती तो सालिहा बहुत नाराज़ होती कि उसने क्यों खुद को मशीन बना ली है। इस तरह तो वो बीमार हो जाएगी। कुछ नहीं होता, बीमार हो भी गई तो क्या हुआ, फिर ठीक हो जाऊंगे। बस आप मुझे ना रोकें। फुर्सत का एक लम्हा भी मेरे लिए क़यामत से कम नहीं होता। काश मैं तुम्हें कभी वहाँ ना भेजती। मेरे दर्द का इलाज ढूंढने गई, खुद को रोग लगाएं। सालिहा दुख से बोली, कोई रोग नहीं मामा, बस ठीक हो जाएगा सब। आप गिल्टी फील न करिए। उसने सालिहा को तसल्ली दी, फिर भूख का नारा लगाकर उनका ध्यान बटा दिया। यूं ही कितने बहुत सारे दिन गुजर गए। वो ईमानदारी और तनदही से अपनी ड्यूटी अंजाम दे रही थी। हर मरीज़ को पूरी तवज्जो से चेक करती, और आखिर में जनरल वार्ड और प्राइवेट रूम्स का राउंड लगाते हुए हर पेशेंट की पेशेंट हिस्ट्री चेक करने के साथ उसका हाल अहवाल ज़रूर पूछती। इस वक्त वो प्राइवेट रूम में दाखिल हुई तो यहाँ आज नई मरीज़ा थी, जो उम्र के उससे से भी थी, जहाँ सारी ज़िंदगी का सूदो ज़िया चेहरे पर झलकने लगता है। उसने सलाम करके पेशेंट हिस्ट्री उठाई। फिर जब बूढ़ी खातून की तरफ मुतवज्जा हुई तो यक टक उसे ही देखे जा रही थी। आपको कोई बीमारी नहीं है आंटी, बस टेंशन लेना छोड़ दिए और अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखे। उसने कहा तो खातून बेख्तियार उसका हाथ पकड़ कर बोली, कुछ देर मेरे पास बैठो। जी। वो उनकी आजिज़ी समझ नहीं पाई। तुम्हारा नाम सामिया? हाँ, तुम्हें देखते ही पहचान गई, तुम बिल्कुल उसकी शक्ल हो। वही आंखें, वही नाक, और उसकी थोड़ी पर भी ऐसा ही तिल था। खातून बेख्तियारी में उसका हाथ झंझोड़ झंझोड़ कर बोल रही थी, और उनके मुंह से अपने पापा का नाम सुनकर वो भी बेख्तियार हो गई। आप मेरे पापा को जानती हैं? जानती? जन्म दिया था मैंने उसे, मेरा बेटा था वो, मेरी आगोश में पला भरा। लेकिन खातून की आवाज़ भरा गई। उसका चेहरा हाथों में लेकर रुंधी आवाज़ में बोली, तुम्हें उसकी आगोश नसीब नहीं हुई? आप? फौरी तौर पर उसकी समझ में नहीं आया क्या कहे। मैं तुम्हारी दादी हूँ बेटा। दादी? खातून ने जैसे ही अपनी बाहें फैलाई वो उनके सीने में समा गई। दादी? आप सचमुच मेरी दादी हैं? हाँ बेटा, तुम्हारी बदनसीब दादी। अपने इकलौते बेटे की निशानियों को बजाय सीने से लगाने के दरबदर कर दिया। बहुत बुरी हूँ मैं, हरगिज़ माफ़ी के काबिल नहीं हूँ। खातून रो रही थी, उसके आंसू भी रवानी से बह निकले। फिर भी मेरी बच्ची, मुझे माफ़ कर दो, मैं बहुत तड़पी हूँ तुम्हारे लिए। रो रो कर खुदा से दुआ करती थी कि मरने से पहले एक बार मुझे मेरी पोती से मिला दे। खुदा ने मुझ गुनहगार की सुन ली। खातून ने फिर उसका चेहरा हाथों में ले लिया। तभी उसका सेल फोन बजने लगा। मखसूस टोन बता रही थी सालिहा का फ़ोन है, और वो इस वक्त बात करने की पोजीशन में नहीं थी। आंसू के बायस गले में गोला सा अटकता महसूस हो रहा था। जब भी उसने लाइन काट दी, मैं सोचती थी कभी तुम सामने आ गई तो मैं तुम्हें पहचानूंगी कैसे। और देखो,
एक पल नहीं लगा। तुमने मुझे माफ़ कर दिया ना? उन्होंने अचानक उसके सामने हाथ जोड़ दिए। वो तड़प गई। इसके मोबाइल ने फिर शोर मचाया। उसने फिर ऑफ कर दिया और दादी के आंसू साफ करते हुए कहने लगी, कितनी अजीब बात है, जो हम सोचते हैं चाहते हैं वो तो हमें मिलता नहीं, और जिसे कभी सोचा नहीं होता वो मिल जाता है। क्या चाहती हो तुम? दादी ने इतनी मोहब्बत से पूछा कि वो चौंक कर उन्हें देखने लगी। फिर धीरे से नफ़ी में सर हिलाकर कुछ कहना चाहती थी। मोबाइल की टोन ने उसकी तवज्जो खींच ली। उसने गहरी सांस खींचकर खुद को रिलैक्स किया। फिर मोबाइल कान से लगा लिया। जी मम्मा। बेटा कहाँ हो तुम? इतनी देर हो गई, फ़ोन भी रिसीव नहीं कर रही। सालिया की परेशानी गलबन उसके फ़ोन रिसीव न करने पर थी। अस्पताल में ही हूँ मामा, आप परेशान ना हो, मैं आ जाऊँगी। उसने कहा तो वो फ़ौरन बोली, बस फ़ौरन आ जाओ। फ़ौरन नहीं आ सकती, मुझे देर हो जाएगी। उसने कहते हुए बेख्तियार दादी का हाथ थामा। कोई इमरजेंसी है क्या? यही समझ ले। मैं कुछ नहीं समझना चाहती, बस तुम आ जाओ, यहाँ सब तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। सालिया ने झुंझला कर कहा, सब कौन? उसने चौंक कर पूछा। कुछ मेहमान आए हुए हैं तुम्हारा प्रपोजल लेकर, तुम साफ मना कर दें। उसने सालिया की बात पूरी होने से पहले कहकर मोबाइल ऑफ कर दिया। फिर दादी की तरफ देखा तो वो पूछने लगी, तुम्हारी माँ का फ़ोन था? जी। कैसी है तुम्हारी माँ? मुझे तो बहुत बुरा भला कहती होंगी। कहना भी चाहिए, मैंने कौन सा उनके साथ अच्छा सलूक किया? वो तो कभी मुझे माफ़ नहीं करेंगी। ओहो दादी। उसने दादी के गले में बाहें डाल दी। आप क्यों ऐसा सोचती हैं? आपको किसी माफ़ी तलाफ़ी की ज़रूरत नहीं। हो ना हरून की बेटी, वो भी बड़े दिल का था। दादी ने उसकी पेशानी चूम ली। अच्छा दादी, अब आप आराम करें। वोट खड़ी हुई। हाँ तुम जाओ, तुम्हारी माँ परेशान हो रही है, और देखो अभी इससे मेरा जिक्र ना करना। मैं ठीक हो जाऊँ फिर खुद उसके पास जाऊँगी। उन्होंने कहा तो उसने मुस्कुराने पर इत्तफा किया। फिर शब बाहर कहकर उनके रूम से निकल आई। सामने वॉल क्लॉक 11:15 बजा रही थी। तब उसे सालिहा की परेशानी का शिद्दत से एहसास हुआ। अपने रूम में जाने के बजाय काउंटर पर मौजूद नर्स को अपने जाने का बताकर बाहर निकली तो उसका दिल अनजाने खौफ से बैठने लगा, क्योंकि ये प्राइवेट क्लिनिक क्लिफ्टन के रहायशी इलाके में था, जहाँ गलियाँ सुनसान हो जाती हैं, और रोज़ाना अपने वक्त पर तो उसे आराम से रिक्शा मिल जाता था। लेकिन इस वक्त दूर दूर तक किसी सवारी का निशान नहीं था। अलबत्ता मेन रोड से रिक्शा मिल सकता था। उसने चौकीदार को भेजकर रिक्शा मंगवाने का सोचा। फिर पलट कर चौकीदार को पुकारने लगी कि गेट से कदरे फासले पर गाड़ी की हेडलाइट्स रोशन होने के साथ हॉर्न बजा कर गोया उसे मतवजा किया गया। उसने देखा ज़रूर, लेकिन तेज़ रोशनी के बायस कुछ नज़र नहीं आया। नॉनसेंस। वो सर झटक कर वापस अंदर जाने को थी कि यकदम गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर उसे पुकारा गया। डॉक्टर सामिया। खासी रोबदार आवाज़ थी। वो ठटक कर रुकी। आइए प्लीज़, मुझे मैडम सालिहा ने आपको लेने के लिए भेजा है। उसने कहा तो सालिहा का नाम सुनकर वो हैरान तो हुई, फिर भी गाड़ी के करीब आ गई ताकि देख सके सालिहा ने किसे भेजा है। एहतियात अच्छी चीज़ है, लेकिन कभी कभी इसका दामन छोड़ भी देना चाहिए। वो कहते हुए यकदम उतर कर उसके सामने आन खड़ा हुआ। तुम? वो बिला इरादा पीछे हटी। अजनबी बहरहाल नहीं हो, अब प्लीज़ बैठो, जल्दी बैठो, सालिहा आंटी बहुत परेशान हो रही हैं। उसने कहते के साथ ही गाड़ी का दरवाज़ा खोल दिया तो वो हैरत से उसे देखते हुए बैठ गई। थैंक गॉड तुमने ये नहीं कहा मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी, और तुम यहाँ आए क्यों, वगैरह वगैरह। उसने ड्राइविंग सीट पर बैठते हुए उस देखते कहा, फिर गाड़ी स्टार्ट करके आगे बढ़ा दी। तो वो धीरे से बोली, कैसे आए? तुम्हारी मोहब्बत खींच लाई। वो दिलकशी से मुस्कुराया और वो चटक गई। झूठ मत बोलो, मेरी मोहब्बत तो तुमने समझा कब, वो तो फरेब था। जो भी था, मैं बहरहाल तुम्हारे एक मैसेज से हार गया। उसने विंड स्क्रीन पर तवज्जो मरकूज रखते हुए पूछा, कौन से मैसेज से? उसने बेख्तियार पूछा। फितरी तजस्सुस था, क्योंकि उसने तो बेशुमार मैसेज भेजे थे, वो जो तुमने भेजा नहीं। उसने कहा तो वो उलझ गई। क्या मतलब? मतलब ये कि तुम्हारी आला ज़र्फ़ी ने मुझे चारों शने चीत कर दिए। यानी मेरा ख्याल था, बल्कि मुझे यकीन था कि तुम मुझे अपना एहसान याद दिलाकर बदले में मुझसे वैसा ही एहसान चाहोगे, और मैं इंतज़ार करता रहा, लेकिन तुम मुझे इतना गिरा हुआ समझते हो? उसने तासुफ से कहा तो वो फ़ौरन एक कान पकड़ कर नफ़े में सर हिलाने लगा। नहीं, तुम बहुत ग्रेट हो, अपनी मामा की तरह। वो सर झटक कर शीशे से बाहर देखने लगी। उसे बहुत गुस्सा आ रहा था, उस पर भी और अपने आप पर भी। मुसलसल दांत पीस रही थी और वो बार बार उसे देख कर रह जाता। कुछ कहने से कसदन गुरेज कर रहा था कि कहीं वो फट ना पड़े। फिर जैसे ही घर के सामने गाड़ी रुकी, वो फ़ौरन उतर कर भागते हुए अंदर आते हुए बेख्तियार चीख पड़ी, अम्मा जी, बाबा, आराम से बेटा। सालिहा ने टोका, लेकिन वो भागकर अम्मा जी से लिपटी और उन्हें दाएं बाएं झुलाते हुए बोली, सच अम्मा जी, आज तो मेरी ईद हो गई। दादी के साथ नानी भी मिल गई। दादी? सालिहा चौंकी, फिर अपने बाजू से खींच कर पूछने लगी, दादी कहाँ मिली? क्लिनिक में। और देखिए, नाना नानी ने तो मुझे पहचाना नहीं था, लेकिन दादी फ़ौरन पहचान गई। कल आप चलिएगा उनके पास, उसने कहा तो सालिहा खामोश हो गई। ये शाहजहाँ का रह गया। रहमत इलाही को अचानक शाहजहाँ की कमी महसूस हुई। हाँ शाहजहाँ? सालिहा ने इधर उधर देखा, फिर उससे पूछने लगी, तुम किसके साथ आई हो? शाहजहाँ के साथ। ठहरे, मैं देखती हूँ। वो उठकर बाहर आ गई। उधर गेट पर वो गाड़ी के साथ टेक लगाए खड़ा नजर आ रहा था। स्ट्रीट बल्ब की रोशनी सिर्फ उसी का हाथा किए हुए थी। यूँ लग रहा था जैसे अंधेरों में भटकते हुए मुसाफिर पर रोशनी खुद मेहरबान हो गई हो। तुम यहाँ क्यों खड़े हो? उसने गाड़ी के उस तरफ रुक कर पूछा तो वो पूरा घूम कर उसे देखने लगा। अंदर चलो। वो उसके देखने से कदरे नर्वस हुई।
लड़ोगी तो नहीं, उसने मासूम शक्ल बनाकर कहा। तो वो बेसाख्ता मुस्कुराई, फिर कहने लगी, लड़ूंगी तो मैं ज़रूर, लेकिन अभी नहीं, क्योंकि अभी तुम हमारे मेहमान हो और हम मेहमानों को सर आंखों पर बिठाते हैं। बस। वो बुरा सा मुंह बनाकर बोला, मैं सर आंखों पर बैठने वाला मेहमान नहीं हूँ। फिर उसने आंखें फैलाई। दिल, मुझे तो दिल में जगह चाहिए। वो उसकी पूरी खुली आंखों में झांक कर बोला, अब और जगह कहाँ है, सारे पर तो तुम काबिज हो चुके हो। वो बेसाख्ता कहकर सटपटाई, फिर फौरन पलटकर गेट से अंदर चली गई, लेकिन उसका सारा ध्यान अपने पीछे आते उस शख्स की तरफ था जिसे सचमुच उसकी मोहब्बत खींच लाई थी। और इसके साथ ही ये खूबसूरत सा नावल अपने अख्ताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ दूसरे नावल्स की तरह ये नावल भी आपको पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।